अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय अमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। लिसनर्स, आज मैं आपको मलिक सफदर हयात की एक और सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी सुना रही हूँ। तो आइए सुनते हैं। एक ठिठुरती हुई सुबह मैं तैयार होकर थाने पहुँचा तो एक नहायत ही सनसनीखेज खबर मेरी मुंतज़िर थी। मैं जैसे ही जाकर अपने कमरे में बैठा, कांस्टेबल अमीर खान ने मेरे पास आकर बताया, मलिक साहब, उधर एक लाश मिली है। मैं सीधा होकर बैठ गया और तेज़ लहजे में इस्तफसार किया, उधर किधर अमीर खान? उधर कच्चा अहमदाबाद रोड पर मलिक साहब, फाटक के करीब। कांस्टेबल ने जवाब दिया, रेलवे की पटरी के किनारे। इन दिनों मैं ज़िला गुजरानवाला के थाने सदर के इलाके में तैनात था। ये थाना शेखुपुरा मोड़ के नज़दीक ही वाक़ था। कांस्टेबल ने जिस जाए वक़ुआ की निशानदही की थी, ये सारा इलाका मेरे थाने की हुदूद में आता था। इस बदनसीब का नाम क्या है? मैंने कांस्टेबल से, और वो कहाँ का रहने वाला है? अभी तक इसके बारे में कुछ पता नहीं चल सका जनाब, अमीर खान ने बताया। जो लोग ये इत्तला लेकर थाने आए हैं, इनमें से कोई भी मकतूल के बारे में कुछ नहीं जानता। इत्तला कुनिंदगान को मेरे पास भेजो। ठीक है मलिक साहब, कांस्टेबल ये कहते हुए हमारे कमरे से निकल गया। थोड़ी देर के बाद इत्तला कुनिंदगान मेरे सामने हाजिर थे। वो कुल 3 अफराद थे, जिनमें से 2 का ताल्लुक असगर कॉलोनी से और एक का ताल्लुक कन्हैया लाल बाग से था। कन्हैया लाल और असगर कॉलोनी जाए वक़ुआ के आसपास के इलाके थे। मैंने इन तीनों को बैठने के लिए कहा, फिर बारी बारी इनके चेहरों का जायज़ा लेने के बाद कहा, अब बताएं, आप लोगों ने किस बंदे की लाश देखी है? असगर कॉलोनी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के नाम जमालदीन और इसहाक अहमद थे। इनमें से इसहाक अहमद ने जवाब दिया, थानेदार साहब, इस बंदे की लाश तो फैज़ मोहम्मद ने दरियाफ्त की है। हम तो इखलाकी तौर पर इसके साथ आ गए हैं। तुम लोगों ने बहुत अच्छा किया। मैंने यह के बाद दीगरे इसहाक अहमद और जमालदीन की तरफ देखा, फिर अपना रूए सुखन मोहम्मद की जानिब मोड़ते हुए पूछा, हाँ भाई फैज़ मोहम्मद, तुमने सुबह सुबह किसकी लाश ढूंढ निकाली है? फैज़ मोहम्मद नामी वो अधेड़ उम्र शख्स कन्हैया लाल बाग में माली और चौकीदारी के फ़राइज़ अंजाम देता था और उसकी रिहाइश भी मज़कूरा बाग के अंदर एक छोटे से क्वार्टर में थी। कन्हैया लाल बाग रेलवे फाटक से आगे कच्चा अहमदाबाद रोड की दोनों जानिब फैला हुआ था। फैज़ मोहम्मद ने मेरे सवाल के जवाब में बताया, थानेदार साहब, मैं किसी की लाश को तलाश करने नहीं निकला था। वो तो बस इत्तेफाक ही से मुझे नज़र आ गई थी। इस इत्तेफाक की वजाहत करो फैज़ मोहम्मद, मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा। मैं सुबह जल्दी उठने का आदी हूँ और रफ़ाए हाजित के लिए रेल की पट्टी के साथ आगे निकल जाता हूँ। वो मुझे तफसील से आगाह करने लगा। जब मैं वापस आ रहा था तो उस वक्त तक हल्का हल्का उजाला फैलना शुरू हो गया था। मैंने पट्टी वाली ढलान के किनारे पर एक गठरी सी पड़ी देखी। अंदरूनी तजस्सुस मुझे उस गठरी के करीब ले गया और तभी मुझे पता चला कि वो कोई गठरी नहीं बल्कि किसी जवान मर्द की लाश है। इतना बताने के बाद फैज़ मोहम्मद खामोश हो गया। मैंने पूछा, फैज़ मोहम्मद, तुम्हें इस बात का कैसे अंदाज़ा हुआ कि नौजवान की मुर्दा लाश है? क्या तुमने उसे छूकर देखा था? नहीं जनाब, वो नफ़ी में गर्दन झटकते हुए बोला, मैंने तो उसे हाथ लाने की कोशिश नहीं की। इसकी हालत ही ने मुझे बता दिया था कि वो अब इस दुनिया में बाकी नहीं रहा। क्यों? मैं मुख्तलिफ सवालात के ज़रिए अपना जहन क्लियर करने की कोशिश कर रहा था। इस जवान की हालत में तुम्हें ऐसी कौन सी बात नज़र आई थी? जनाब, फैज़ मोहम्मद ने एक झुरझुरी ली, फिर मेरे सवाल के जवाब में बताया कि इस बदनसीब की गर्दन शहरत के मकाम से कटी हुई है और लिबास का बालाई हिस्सा खून में तरबतर है। ओह, मैंने एक गहरी सांस खारिज की। फिर फैज़ मोहम्मद से पूछा कि क्या तुम मुझे इस बंदे को ये बताओ कि इस बंदे को तुम जानते हो? नहीं जी, उसने नफ़ी में गर्दन हिला दी। मैंने जमालदीन और इसहाक अहमद की जानिब सवालिया नज़रों से देखा। इन दोनों की आंखों में भी नाशनासाई के तासुरात उभरे और जमालदीन ने गहरी संजीदगी से बताया, थानेदार साहब, हमने मौके पर जाकर इस बंदे की लाश को देखा है। वहाँ और भी बहुत से लोग मौजूद थे। हम सबकी एक ही राय कि वो बंदा हमारे इलाके का रहने वाला नहीं। सब ने इसकी शनाख्त से लाइल्मी का इजहार किया है। वो हमारे लिए बिल्कुल अजनबी है। मैंने एक गंभीर सांस खारिज की, फिर इन तीनों से मज़ीद 2-4 सवालात करने के बाद कहा, तुम लोग बाहर जाकर बरामदे में बैठो, मैं अभी तुम्हारे साथ जाए वक़ुआ पर चलता हूँ। वो खामोशी से उठे और मेरे कमरे से बाहर निकल गए। ठीक 10 बजे मैं जाए वक़ुआ पर मौजूद था।
मुझे अच्छी तरह याद है कि वो 10 जनवरी की एक ठंडी ठार सुबह थी। वक्त 10 का हिंदसा अबूर कर चुका था, लेकिन अभी तक सूरज ने अपना जलाली मुखड़ा नहीं दिखाया था। इन दिनों धुंध भी बहुत ज़्यादा हो रही थी और बाज़ औक़ात तो पूरा दिन इंसानी आँख सूरज की शक्ल देखने को तरस जाती थी। मज़कूरा जवान की उम्र 27-28 साल के लगभग रही होगी। वो दुबला पतला और दरमियाने कद का मालिक था। उसने बोस्की की कमीज़ और लट्ठे की शलवार ज़ेबबंद कर रखी थी। पाँव में बंद नया जूता था। बोस्की की कमीज़ के ऊपर स्याह गर्म बास्केट भी नज़र आ रही थी और यह भी बआसानी अंदाज़ा लगाया जा सकता था कि कमीज़ के नीचे उसने मौसम की शिद्दत से निपटने के लिए कोई गर्म स्वेटर या जर्सी भी ज़रूर पहन रखी होगी। बाद अज़ां जब मैंने उसकी लाश का तफसीली मुआयना किया तो मेरा यह अंदाज़ा 100% दुरुस्त साबित हुआ। बोस्की की कमीज़ के नीचे ऊनी स्वेटर मौजूद था। इस अजनबी शख्स की गर्दन शहरक के मकाम से कटी हुई थी और इस बात में किसी शक व शुबे की गुंजाइश तलाश नहीं की जा सकती थी कि इसे मौत की गोद में सकूनत इख्तियार किए 10-12 घंटे गुजर चुके थे। कटी हुई गर्दन से उबलते हुए खून ने उसके लिबास का बालाई हिस्सा बुरी तरह दाग कर दिया था और मौसम की शिद्दत के बाइस वो खून जम भी चुका था। जामा तलाशी के दौरान जो चीज़ें मेरे हाथ लगीं, इनमें एक कंघी, एक रेशमी रुमाल और एक बटवा नुमाया था। कंघी देसी थी, जैसे कि दीगर देसी कंघियाँ होती हैं, लेकिन इसके जिक्र का कोई फ़ायदा नहीं। रेशमी रुमाल के एक कोने में रंग बरंगा फूल कड़ा हुआ था और दूसरे कोने में अंग्रेज़ी हुरूफ एम और बी काढ़े गए थे और इन दोनों हुरूफ के दरमियान एक नन्हा मुन्ना सा दिल बना हुआ था। एम और बी यकीनन नामों को ज़ाहिर करते थे और उनमें से एक नाम इसी मकतूल का था। मकतूल की जेब में से बरामद होने वाले बटवे में से 350 रुपये की रकम निकली थी। आजकल 350 रुपये की कोई वक़्त नहीं है, लेकिन उस ज़माने में आपको यकीन आए या ना आए, यह एक हैंडसम अमाउंट समझा जाता था। मकतूल की लाश के मुआयने के दौरान मुझे एक चीज़ ने बुरी तरह चौंका दिया था और वो थे इसके मेहंदी लगे हाथ। उसके एक हाथ पर सादा और दूसरे हाथ पर बेल बूटों वाली मेहंदी लगी हुई थी, जैसा कि आमतौर पर दूल्हा के लगाई जाती है। इसके जिस्म पर सजा लिबास भी इसी जानिब इशारा करता था कि या तो वो किसी शादी की तकरीब में शामिल रहा था या फिर खुद शादी का दूल्हा था। अगर ऐसा ही था तो फिर इसकी मौत बड़ी अफरा तफरी और सनसनी फैलाने वाली थी। इसके मैंने साथ आए हुए कांस्टेबल की मदद से जाए वक़ुआ का अच्छी तरह जायज़ा लिया और 10 मिनट की कोशिश के बाद आलाए कत्ल को तलाश करने में कामयाब हो गया। वो एक तेज़धार खंजर था जो मुझे एक खाल गंदे पानी वाली नाली के करीब घास में पड़ा मिला था। खंजर के ख़तरनाक फल पर खून जमा हुआ था। मोहतात अंदाजे के मुताबिक खंजर के फल पर दिखाई देने वाला खून इसी मकतूल जवान का था। मैंने मौके पर मौजूद अफराद में से 3-4 से पूछगछ भी की, लेकिन इनमें से कोई भी एक इस मकतूल शख्स और इसे पेश आने वाले इस खूनी वाक़ये पर रोशनी न डाल सका। वो सबके लिए कतई अजनबी था। अब सबसे पहला सवाल ये उठता था कि जब इस अल्लाह के बंदे को वहाँ कोई नहीं जानता था तो फिर वो था कौन? वो कहाँ से बन सवर कर आया था और उसका कातिल कौन हो सकता था? इसके अलावा भी मुत्तईद सवालात मेरे सामने थे, लेकिन सरेदस्त में इनमें से किसी सवाल का जवाब नहीं जानता था और यह खासी मायूस कुन सूरत हाल थी। मैंने मुशीनामा तैयार करने के बाद इस अजनबी शख्स की लाश को कांस्टेबल के साथ एक टांगे पर सवार करके सरकारी हॉस्पिटल भिजवा दिया और ख़ुद भी इस टांगे पर बैठकर थाने आ गया। थाना सदर जीटी रोड पर वाक़ था और सरकारी हॉस्पिटल जाते हुए वो थाना रास्ते में पड़ता था। हम लोग इसी टांगे पर सवार होकर थाने से जाए वक़ुआ पर पहुँचे थे। कत्ल की ये वारदात बड़ी अजीब व गरीब थी। मकतूल को इस इलाके में कोई भी नहीं जानता था, जिसका वाज़ेह मतलब यही था कि वो किसी और इलाके का रहने वाला था। ये बड़े अहम सवालात थे और इनके जवाबात ही मुझे उसके कातिल तक पहुंचा सकते थे। फ़िलहाल मेरे हाथ में कुछ नहीं था। जाए वक़ुआ से मुझे जो आलाए कत्ल मिला था वो भी मैंने लेबॉर्ट्री टेस्ट के लिए लाश के साथ ही भिजवा दिया था। जैसा कि मैंने बताया है, वो 10 जनवरी का दिन था और खुश्की और धुंध से भरपूर दिन। शाम तक मैं अपने कमरे में बैठा इस जवान मकतूल के बारे में सोचता रहा।
اس کے مہندی لگے ہاتھ بار بار میری نگاہوں میں چمکنے لگتے اور رہ رہ کر مجھے یہ خیال آنے لگتا کہ وہ کوئی دولہا تھا جو اجنبی جگہ پر بڑی بے دردی سے موت کے گھاٹ اتار دیا گیا تھا۔ اس اجنبی مقتول کے مہندی لگے ہاتھوں کے اکسانے پر میں نے گرد و نواح کے تمام علاقوں میں بندے دوڑا کر یہ معلوم کرنے کی کوشش کی کہ کہیں کوئی شادی کی تقریب وغیرہ تو منعقد نہیں ہوئی ہے۔ جائے وقوع کے جنوب میں اصغر کالونی، رانا کالونی اور کنگنی والا جیسے علاقے تھے، شمال میں کچی پمپ والی، کچی ٹمبر والی، مشرق میں کنہیا لال باغ اور آگے نہر کے کنارے واقع بنجاروں کی بستی تھی، جبکہ مغرب میں بھی اصغر کالونی کا کچھ حصہ پھیلا ہوا تھا جس کے بعد جی ٹی روڈ واقع تھی۔ ان تمام علاقوں میں پچھلے ایک ہفتے سے شادی بیاہ کی کوئی تقریب منعقد نہیں ہوئی تھی، گویا اس اجنبی شخص کی پراسرار موت میرے لیے ایک معمہ بن گئی تھی۔ میں نے یہی سوچا تھا کہ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کا انتظار کروں گا، ہو سکتا ہے جب تک مقتول کو ڈھونڈتا ڈھانڈتا کوئی ادھر آ نکلے اور تفتیش کی گاڑی کو آگے بڑھنے کا موقع مل جائے۔ میں نے یہی طے کیا تھا کہ اگر کوئی بھی سرا ہاتھ نہ آیا تو میں مقتول کی لاش کے ایک دو فوٹوز نکلوا کر 3-4 متلاشی ٹیمیں ترتیب دے کر اجنبی مقتول کے حوالے سے معلومات حاصل کرنے کی مہم چلاؤں گا۔ مجھے اپنی محنت اور اللہ کی رحمت سے قوی امید تھی کہ میں بہت جلد نہ صرف یہ کہ اس نامعلوم مقتول کا سراغ لگا لوں گا بلکہ اس کے قاتل تک بھی رسائی حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ رات کو میں تھانے سے اٹھ کر اپنے کوارٹر کی طرف جانے کا ارادہ کر ہی رہا تھا کہ 3 افراد مجھ سے ملنے آ گئے۔ ان کا تعلق گجرانوالہ کے شہر سیالکوٹی دروازے سے تھا۔ یہ سیالکوٹی دروازہ ریلوے اسٹیشن کے نزدیک ہی واقع تھا۔ میں نے ان بندوں کو فوراً اپنے پاس بلا لیا۔ ان کے چہروں پر مجھے بڑی گہری پریشانی نظر آئی۔ میں نے انہیں اپنی میز کے نزدیک پڑی ہوئی کرسیوں پر بیٹھنے کا اشارہ کیا، پھر باری باری ان کی صورتوں کا جائزہ لینے کے بعد استفسار کیا، کیا بات ہے؟ تم لوگوں کی شکلیں کیوں اتری ہوئی ہیں؟ ہمیں پتہ چلا ہے جی کہ آپ نے آج صبح ایک لاش سرکاری ہاسپٹل بھجوائی ہے۔ ان میں سے ایک نے سوالیہ نظر سے میری جانب دیکھا۔ ہاں، بھجوائی ہے۔ میں نے اس بات میں گردن ہلائی۔ ہم اس لاش کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ کیوں؟ میں پوری طرح ان کی جانب متوجہ ہو گیا۔ آپ لوگ اس لاش کو کیوں دیکھنا چاہتے ہیں؟ تاکہ ہماری تسلی ہو جائے، ایک نے گلوگیر آواز میں کہا۔ میں پوچھے بنا نہ رہ سکا، کیسی تسلی؟ تھانے دار صاحب، میرا نام محمد صدیق ہے۔ ان میں جو قدرے سنبھلا ہوا تھا اس نے صورتحال کی وضاحت کرتے ہوئے بتایا، یہ اکبر علی اور اصغر علی دونوں بھائی ہیں اور ادھر سیالکوٹی دروازے پر ہی رہتے ہیں۔ اکبر علی کا بیٹا کل رات سے غائب ہے۔ تو یہ بات ہے، میں نے ایسے انداز میں گردن ہلاتے ہوئے کہا جیسے معاملے کی تہہ میں اتر چکا ہوں۔ پھر میں نے دونوں دلگیر برادران کی طرف سوالیہ نظر سے دیکھتے ہوئے پوچھا، تم میں سے اکبر علی کون ہے؟ اکبر علی نے سینے پہ ہاتھ رکھ کر بتایا کہ میں ہوں جی۔ تمہارا بیٹا کل رات سے کہاں غائب ہے؟ میں نے پوچھا۔ جناب، اگر مجھے یہ پتہ ہوتا کہ وہ کہاں غائب ہے تو پھر میں پریشان کیوں ہوتا؟ وہ بے چارگی سے بولا۔ سیدھا وہیں جا کر اسے ڈھونڈ نہ لیتا؟ جیسے ہی مجھے یہ پتہ چلا کہ آپ نے کسی بندے کی لاش وغیرہ پوسٹ مارٹم کے لیے ہاسپٹل بھجوائی ہے تو ہم دوڑے دوڑے آپ کے پاس آ گئے ہیں کہ… اس نے اپنا جملہ ادھورا چھوڑا اور گھائل نظر سے مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے پوچھا، اکبر علی، تمہارے گمشدہ بیٹے کا نام کیا ہے؟ جی، اس کا نام ماجد ہے، ماجد علی، اس نے جواب دیا۔ میرے تصور میں وہ ریشمی رومال گھوم گیا جو میں نے مقتول کی جامہ تلاشی کے دوران برآمد کیا تھا اور جس کے ایک کونے میں انگریزی حروف ایم اور بی بڑے خوبصورت انداز میں کاڑے گئے تھے۔ ایم کا معمہ تو حل ہو گیا، ایم سے یقیناً ماجد بنتا تھا۔ میں نے مزید تصدیق کی خاطر اکبر علی سے پوچھا، تمہارا کہنا ہے کہ کل رات سے ماجد غائب ہے، تم نے آخری بار ماجد کو کب اور کہاں دیکھا تھا؟ ٹرین میں، ماجد کے چچا اصغر علی نے جواب دیا۔ ہم سب لوگ ٹرین میں ایک ساتھ لاہور سے آ رہے تھے۔ جب ہم گجرانوالہ کے ریلوے اسٹیشن پر پہنچے تو ماجد غائب تھا۔ میرے پورے بدن میں سنسنی سی دوڑ گئی اور مجھے یوں محسوس ہوا کہ میں اس اجنبی مقتول کے راز سے واقف ہونے ہی والا ہوں۔
میں نے اکبر علی کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال کیا، کیا تم لوگ شادی میں شرکت کرنے لاہور گئے تھے؟ جی ہاں، ماجد ہی کی شادی تھی، اکبر علی نے جواب دیا۔ لیکن آپ کو یہ بات کیسے پتہ چلی؟ اصغر علی نے سرسراتی ہوئی آواز میں پوچھا۔ میں نے اس کے سوال کو نظر انداز کرتے ہوئے اکبر علی سے استفسار کیا، کیا تمہارے بیٹے ماجد نے لٹھے کی شلوار، بوسکی کی قمیض اور سیاہ گرم واسکٹ پہن رکھی تھی؟ جی، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، اور اس کے دونوں ہاتھوں پر مہندی بھی لگی ہوئی تھی۔ ہاں، اکبر علی نے اضطراری انداز میں گردن ہلائی۔ آپ نے ماجد کو کہاں دیکھا ہے؟ میں نے اس کے سوال کا جواب نہیں دیا اور میز کی دراز میں سے اجنبی مقتول، جو کہ اب میرے لیے اجنبی نہیں رہا تھا، کی جامہ تلاشی میں حاصل ہونے والی چیزیں نکال کر میز پر رکھ دیں اور ان سے کہا، ان چیزوں کو پہچانتے ہو؟ جی، یہ سب کچھ تو ماجد کا ہے، اصغر علی نے بڑے وثوق سے بتایا۔ پھر ریشمی رومال کو دیکھ کر اس نے مجھ سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، یہ دیکھیں تھانے دار صاحب، ایم کا مطلب ہے ماجد اور بی کا مطلب ہے بشریٰ۔ ماجد کی شادی بشریٰ سے ہونے والی تھی۔ میرے پاس تم لوگوں کے لیے کوئی اچھی خبر نہیں ہے۔ میں نے باری باری ان کے چہروں کا جائزہ لیتے ہوئے گمبھیر لہجے میں کہا، میں نے آج صبح جس شخص کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے سرکاری اسپتال بھجوایا ہے، وہ کوئی اور نہیں بلکہ ماجد ہی ہے۔ یہ تمام چیزیں مجھے اس کے لباس میں سے ملی ہیں۔ اکبر علی نے روحانسی آواز میں پوچھا، تھانے دار صاحب، میرے بیٹے کو کس نے قتل کیا ہے؟ میں قاتل کے بارے میں فی الحال کچھ نہیں کہہ سکتا، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ تم لوگ تعاون کرو گے تو میں تفتیش کو کسی صحیح رخ پر ڈال سکوں گا۔ ابھی تو میں خود بھی اندھیرے میں ہوں۔ پھر میں نے نہایت ہی مختصر اور جامع الفاظ میں انہیں جائے وقوع سے ماجد کی لاش کے دریافت کے بارے میں بتایا۔ جب میں خاموش ہوا تو اصغر علی نے مجھ سے پوچھا کہ آپ ہم سے کس قسم کا تعاون چاہتے ہیں؟ آپ لوگ مجھے ان واقعات کی تفصیلات سے آگاہ کریں گے جو ٹرین میں سفر کے دوران میں پیش آئے تھے؟ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ پھر اصغر علی کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے سوال کیا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے تم نے ریشمی رومال کو دیکھ کر یہ کہا تھا کہ ماجد کی شادی بشریٰ سے ہونے والی تھی، اس بات کا کیا مطلب ہوا؟ ہونے والی تھی مگر ہو نہیں سکی، وہ گڑبڑائے ہوئے انداز میں بولا۔ ہم لوگ لاہور سے خالی ہاتھ واپس آ گئے ہیں۔ کیوں؟ میرے استفسار میں گہری دلچسپی تھی۔ اکبر علی نے جواب دیا کہ تھانے دار صاحب، ادھر لاہور میں ایک ایسا ناخوشگوار واقعہ پیش آ گیا تھا کہ ہنگامی حالات میں ہمیں شادی کینسل کرنا پڑی اور ہم لوگ خالی ہاتھ واپس آ گئے۔ میں اس ناخوشگوار واقعے کی تفصیل جاننا چاہتا ہوں، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس سے مجھے ماجد کے قاتل تک پہنچنے میں آسانی حاصل ہو جائے گی۔ بات بہت لمبی ہو جائے گی جناب، وہ جزبز ہوتے ہوئے بولا۔ اصغر علی نے کہا کہ بھائی صاحب، آپ صدیق صاحب کے ساتھ ادھر ہاسپٹل جا کر ماجد کی لاش چیک کریں، تھانے دار صاحب کو ساری کہانی سنا کر میں آپ کے پاس آتا ہوں۔ یہ ممکن نہیں ہے، میں نے ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ جی، کیا ممکن نہیں ہے؟ اصغر علی نے پوچھا۔ یہی کہ آپ میں سے کوئی اس وقت تھانے جا کر ماجد کی لاش کا معائنہ کر سکے، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ ہسپتال کا عملہ آپ لوگوں کو لاش کی ایک جھلک بھی نہیں دکھائے گا۔ اب پوسٹ مارٹم کے بعد ہی ماجد کی لاش آپ لوگوں کے حوالے کی جائے گی، لہٰذا میں نے لمحاتی توقف کر کے ایک گہری سانس لی، پھر اسی سنجیدگی سے اضافہ کرتے ہوئے کہا، لہٰذا بہتر یہی ہے کہ آپ لوگ مجھے ان واقعات کی تفصیل سے آگاہ کریں جن کے نتیجے میں یہ سانحہ پیش آیا ہے۔ اس چکر میں نہ رہیں کہ بات لمبی ہو جائے گی یا مختصر رہے گی۔ میں آپ لوگوں کی باتیں اور کہانیاں سننے کے لیے ہی تو بیٹھا ہوں۔ وہ میرے جائز مطالبے سے انکار نہیں کر سکتے تھے، لہٰذا اکبر علی اور اصغر علی نے ملے جلے انداز میں مجھے ماجد کی شادی کا مضحکہ خیز قصہ سنا ڈالا۔ آگے بڑھنے سے پہلے میں اس واقعے سے غیر ضروری باتوں کو حذف کر کے واقعات آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں تاکہ آئندہ کی تفتیش میں آپ کا ذہن کسی الجھن کا شکار نہ ہو۔ آپ کو اس واقعے پر ہنسی بھی آئے گی اور جھنجھلاہٹ بھی محسوس ہوگی۔ بہرحال جو حقیقت ہے میں وہی آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ مقتول ماجد کی شادی بشریٰ نامی ایک لڑکی سے طے پائی تھی۔ مقتول خود تو سیالکوٹی دروازہ گجران والے کا رہائشی تھا اور بشریٰ
لاہور کے ایک محلے میں گھوڑے شاہ لاہور میں رہتی تھی۔ نسیمہ اس کی پڑوسن تھی اور یہ رشتہ نسیمہ ہی کے توسط سے لگا تھا۔ نسیمہ عرصہ دراز سے بیمار چلی آ رہی تھی۔ اس کی عمر 60 سے متجاوز تھی اور بیماری ایسی تھی کہ جس کا اختتام موت کے سوا اور کچھ نہیں تھا۔ وہ گجرانوالہ آ کر ماجد کی شادی میں بھرپور شرکت نہیں کر سکتی تھی، لہٰذا اس نے اپنی چھوٹی بہن سلیمہ یعنی ماجد کی ماں سے ایک فرمائش کی تھی اور سلیمہ نے یہ فرمائش اس خیال کے پیش نظر پوری کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا کہ نسیمہ بستر مرگ پر پڑی ہے، یہ اس کی آخری خواہش بھی ہو سکتی ہے، لہٰذا اس کی خوشی کی خاطر اس کی بات مان لینا چاہیے۔ سلیمہ نے اس کام کے لیے اپنے گھر کے دوسرے افراد کو بھی راضی کر لیا تھا۔ نسیمہ نے اپنی بہن سلیمہ کے سامنے یہ خواہش ظاہر کی تھی کہ وہ لوگ 3 دن کے لیے اس کے گھر آ جائیں اور شادی کی تمام رسمیں اسی کے گھر میں رہتے ہوئے پوری کی جائیں۔ پھر 3 دن کے بعد ماجد اور بشریٰ کا نکاح ہوا اور وہ سب دلہا دلہن کے ہمراہ واپس گجرانوالہ چلے جائیں۔ نسیمہ کی یہ خواہش نما تجویز ماجد کے گھر والوں نے راضی خوشی مان لی تھی۔ 6 جنوری کی صبح ماجد اور اس کے گھر کے 20 افراد گجرانوالہ سے ٹرین میں بیٹھ کر لاہور پہنچ گئے۔ گھر کے افراد میں ماجد کا باپ، ماں، چھوٹی دونوں بہنیں، چچا اور اصغر علی اور اس کی فیملی کے دیگر افراد کے علاوہ چند قریبی رشتہ دار بھی شامل تھے۔ ماجد کا چھوٹا بھائی واجد علی اور چچا کی فیملی کے کچھ لوگ ادھر سیالکوٹی دروازے والے گھر ہی میں رک گئے تھے۔ ایک اور شخص کو ادھر ہی رک جانا چاہیے تھا، لیکن وہ ضد کر کے بارات کے ساتھ گجرانوالہ سے لاہور پہنچ گیا تھا۔ بعد ازاں یہ شخص بڑا سنسنی خیز کردار ثابت ہوا تھا۔ اس کردار کا نام تھا کرم دین عرف کرمو۔ عمر 70 سے متجاوز، سر اور داڑھی کے بال 101% سفید، کمر جھکی ہوئی، ہاتھ میں عصا، بینائی اتنی کم کہ بمشکل لوگوں کے چہروں کو پہچان پاتا تھا۔ سماعت بھی گزارے لائق تھی اور صحت بھی قابل رحم اور مخدوش۔ یہ شخص رشتے میں مقتول ماجد کا نانا جان تھا اور انہی کے گھر میں رہائش پذیر تھا۔ سلیمہ نے اپنی بہن نسیمہ کی خواہش پوری کرنے کے لیے شادی کی تمام تر تقریبات اس کے گھر میں منتقل کر دیں تو وہ اپنے باپ کی فرمائش کو کیسے رد کر سکتی تھی، اس لیے اس کو بھی اپنے ساتھ لے آئی تھی۔ سب کچھ حسب پروگرام دھیرے دھیرے آگے بڑھ رہا تھا۔ یہ لوگ 6 جنوری کی دوپہر کو لاہور پہنچ گئے تھے اور اسی شام سے مختلف رسموں کا آغاز ہو گیا تھا۔ ماجد اور بشریٰ کے نکاح کے لیے 10 جنوری کی صبح کا وقت طے کیا گیا تھا۔ یہ لوگ دوپہر کا کھانا گھوڑے شاہ لاہور میں کھاتے اور شام سے پہلے دلہن کو لے کر واپسی گجرانوالہ پہنچ جاتے، لیکن 9 جنوری کی صبح ایک ایسا واقعہ پیش آیا کہ شادی کا پروگرام کھو کھاتے چلا گیا اور یہ سب کچھ کرمو بابا کی وجہ سے پیش آیا تھا۔ کرمو روزانہ گھر سے غائب ہو جاتا تھا اور پھر سہ پہر تک واپس آ جاتا تھا۔ یہ بات کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ وہ کہاں اور کس کام کے لیے جاتا تھا۔ سلیمہ نے اس سے غیر حاضری کے بارے میں اس سے پوچھا اور اس سے سوال کیا تو وہ یہ کہہ کر اسے مطمئن کر دیتا، جھلیے میں نے کہاں جانا ہے، میں تو ادھر ہی تھا۔ ابا جی اگر آپ ادھر ہوتے تو مجھے ضرور نظر آتے، سلیمہ نے الجھن زدہ لہجے میں کہا۔ پتہ نہیں ہے آپ کہاں غائب ہو جاتے ہیں۔ میں گھر کے اندر ہی نہیں تھا سلیمہ، اس نے جواب دیا، ذرا باہر نکل گیا تھا۔ باہر کہاں؟ سلیمہ نے پوچھا۔ میں ذرا دھوپ سینکنے ادھر دوسری گلی میں چلا گیا تھا، کرمو وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ ادھر ایک تھڑے پر بڑی کراری دھوپ آتی ہے۔ سلیمہ نے کرمو کی وضاحت کے بعد مزید جرح و بحث کی ضرورت محسوس نہیں کی، کیونکہ ایک تو کرمو کے ساتھ بات کرنے کے لیے کافی اونچی آواز میں بولنا پڑتا تھا، اس کی سماعت کافی کمزور تھی، دوسرے کرمو نے بڑی معقول دلیل پیش کی تھی۔ دن ایک ایک گھنٹہ سرک کر آگے بڑھ رہے تھے۔ کرمو روزانہ ہی گھر سے باہر نکل جاتا اور سہ پہر کے بعد واپس آ جاتا۔ تشویش کی چونکہ کوئی بات نہیں تھی، لہٰذا سلیمہ مطمئن ہو گئی، مگر اس کا یہ اطمینان زیادہ دیر پا ثابت نہیں ہو سکا تھا۔ 9 جنوری کی صبح بڑی ہنگامہ خیز ثابت ہوئی۔ اکبر علی کو کرمو کی یاد آئی اور کوئی 10 بجے کے قریب اس نے اپنی بیوی سے کہا، چاچا کرمو کہاں ہیں؟ ادھر گھر میں ہی ہوں گے ابا جی، سلیمہ نے سرسری لہجے میں جواب دیا۔ میں نے چاچا کو پورے گھر میں ڈھونڈ لیا ہے، وہ کہیں نظر نہیں آئے تو تم سے پوچھ رہا ہوں نا۔
ओह, याद आया, सलीमा ने कुछ सोचते हुए कहा। आप अब्बा जी को उधर दूसरी गली के थड़े पर देखें, वो वहाँ आपको मिल जाएंगे। दूसरी गली के थड़े पर? अकबर अली ने अजीब सी नज़रों से अपनी बीवी को देखा। वो थड़े पर बैठकर क्या कर रहे हैं? कह रहे थे, इस थड़े पर बड़ी अच्छी धूप आती है, सलीमा ने बताया। वो 4-5 घंटे उधर ही गुजार कर आते हैं। ठीक है, मैं इन्हें इधर ही देख लेता हूँ। पर आपको अब्बा जी से काम क्या है? सलीमा ने पूछा। आकर बताऊँगा, अकबर अली ये कहते हुए घर से निकल गया। जब अकबर अली मज़कूरा थड़े पर पहुँचा तो एक मंजर देखकर दंग रह गया। पहले तो इसे अपनी आंखों पर यकीन ही नहीं आया, लेकिन यकीन करने के सिवा कोई चारा भी नहीं था। वो आंखों देखी हकीकत को किसी ख्वाब के पेटे में नहीं डाल सकता था, और हकीकत बहुत ही नाजुक और तल्ख थी। करमदीन उर्फ करमू एक दीवार से टेक लगाए आंखें बंद किए थड़े के किनारे पर बैठा था। उसका असा भी करीब ही पड़ा नजर आ रहा था। ये सब तो ऐन काबिल यकीन और नॉर्मल था। जिस चीज़ ने अकबर अली की अकल के परखचे उड़ा दिए वो बड़ी अनोखी और शर्मनाक थी। करबू के सामने थड़े पर बहुत से करेंसी के सिक्के फैले नजर आ रहे थे। गोया अकबर अली का ससुर इस थड़े पर बैठकर भीख मांग रहा था। अकबर अली ने दानिशमंदी का मुजाहरा करते हुए बकुआ पर किसी किस्म की हंगामा आ रही मुनासिब ना समझी और करमू को पहली फुर्सत में वहाँ से उठाकर घर ले आया। वो जिस मकसद से थोड़ी देर पहले करमू को ढूंढ रहा था वो पसे पुश चला गया और वो खासे जारहाना अंदाज में अपने ससुर से बोला। सलीमा भी कमरे में मौजूद थी। अकबर अली ने आवाज़ धीमी रखते हुए सलीमा से कहा, पता है तुम्हारे अब्बा जी उधर थड़े पर बैठकर क्या गुल खिला रहे थे? क्यों, क्या हुआ? सलीमा ने सवालिया नज़र से अपने खामिद की तरफ देखा। ये तो वहाँ धूप सेकने जाते हैं। धूप सेकने नहीं, भीख मांगने को सलीमा, अकबर अली ने खुशीले लहजे में कहा। मेरी तो नाक कट गई है। अकबर अली, आप कैसी बातें कर रहे हैं? सलीमा ने बेयकीनी से बारी बारी अकबर अली और करमू की तरफ देखा। करमू की समाज ज़रूर कमज़ोर थी, लेकिन वो बिल्कुल बहरा भी नहीं था। अपने दामाद के तबसरे ने इसे सुलगा कर रख दिया। वो हर मसलहत को बालाए ताक रखकर तपते हुए लहजे में अपनी बेटी से मुखातिब हुआ। सलीमा, तुम्हारा घर वाला बकवास कर रहा है। मैं अब इस उम्र में भीख मांगूंगा, और वो भी अपने नवासे की होने वाली ससुराल में आकर? आपको ज़रूर कोई गलत फहमी हुई है अकबर अली। सलीमा ने बिगड़ती हुई बात को बनाने की कोशिश की। मैं अंधा नहीं हूँ सलीमा, जो मुझे इतनी बड़ी गलत फहमी हो। अकबर अली ने पाँव पटक कर कहा, मैंने सब कुछ अपनी आंखों से देखा है। आपके अब्बा जान। वो लम्हाती तवक्कुफ करके गहरी गहरी सांसें लेने लगा, फिर अपनी बात को मुकम्मल करते हुए बोला, तुम्हारे अब्बा जी दूसरी गली के किनारे बने एक चबूतरे पर बैठे थे, बिल्कुल भिखारियों के अंदाज में, और इनके आगे ज़मीन पर दर्जन भर सिक्के फैले हुए थे, जो आते जाते राहगीरों ने इन पर तरस खाकर फेंके थे। अगर तुम लोगों को मेरी बात का यकीन नहीं आ रहा तो वहाँ जाकर पूछ लो, सब सामने आ जाएगा। हो सकता है कि वो सिक्के अभी तक इसी चबूतरे पर पड़े हों। मैंने इन पैसों को हाथ भी नहीं लगाया, सिर्फ इन्हीं को उठाकर लाया हूँ। 1 मिनट अकबर अली, करमू ने खफगी भरे लहजे में कहा। ये तो ठीक है कि मैं पिछले 2-3 दिन से इस थड़े पर बैठकर धूप सेक रहा हूँ, लेकिन भीख मांगने का कोई सवाल ही नहीं। पता नहीं तुम ये कौन सी कहानियाँ सुना रहे हो। कहानी कोई सी भी हो, मगर मुझे बहुत शर्म आ रही है, अकबर अली ने बरहमी से कहा। आपको नसीमा ने कई बार कहा है कि वो बच्चों से कहकर छत पर चारपाई लगवा देती है। सलीमा ने एक मर्तबा फिर बिगड़ी हुई सूरत हाल को संभालने की कोशिश की। छत पर पूरा दिन धूप रहती है, आपको कहीं आने जाने की ज़रूरत ही नहीं थी। खामखा की जगहसाई बन गई है। धूप तो मुझे बाहर गली में भी मिल रही थी, करमू ने बदस्तूर खफकी आमेज लहजे में कहा। बस मैं गोशी की बातों में आ गया था। गोशी? कौन गोशी? अकबर अली ने चौंके हुए लहजे में कहा। मैं नहीं जानता कि वो कौन है, करमू ने गहरी संजीदगी से कहा। यही कोई 14-15 साल का लड़का होगा, कह रहा था कि इसी महल्ले घोड़ेशाह में रहता है। अब्बा जी, आपने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि आप गोशी की बातों में आ गए थे, सलीमा ने कुरेदने वाले अंदाज में पूछा। आप इस लड़के की कौन सी बातों में आ गए थे? मुझसे गोशी ने कहा था कि करमू ने बेजारी से बताया। अब्बा जी, इधर दूसरी गली के कोने पर बहुत
तेज़ धूप आती है। आप मेरे साथ चलें, मैं आपको वहाँ ले चलता हूँ। और मैं इसकी बातों में आ गया। उसने मेरा हाथ पकड़ा और वहाँ ले गया। मुझे क्या पता था कि वो मुझे किसी चक्कर में फंसाने के लिए चाल चल रहा है। तो क्या गोशी आपको रोज़ाना वहाँ ले जाता है? सलीमा ने पूछा। हाँ, करमू ने इस बात में गर्दन हिलाते हुए जवाब दिया। मैं सुबह जब घर से निकलता हूँ तो वो मुझे गली में मिल जाता है। वो मेरा हाथ पकड़कर इस थड़े तक ले जाता है जहाँ बैठकर रोज़ाना मैं धूप सेक रहा हूँ। 4-5 घंटे के बाद वो मेरा हाथ पकड़कर वापस यहाँ छोड़ जाता है। तो आपको कुछ पता नहीं कि लोग उधर आपको भिखारी समझकर भीख दे रहे थे? सलीमा ने दुखी लहजे में अपने बूढ़े बाप से इस्तफसार किया। तू भी झल्ली हो गई है सलीमा, करीमू ने खफगी आमेज लहजे में कहा। अगर मुझे पता होता कि वो शैतान भीख मंगवाने के लिए मुझे वहाँ बिठाता है तो क्या मैं खामोशी से वहाँ बैठा रहता? वो लम्हे भर के लिए खामोश हुआ, फिर एक गहरी सांस खारिज करके बोला। लोग तो वहाँ से गुजरते रहते थे और बाज़ लोग रुक भी जाते थे, लेकिन मुझे क्या पता कि वो मुझे भिखमंगा समझकर भीख देने के लिए रुकते हैं। आप लोगों को तो पता ही है मुझे बहुत ही धुंधला नज़र आता है, और इस बदमाश गोशी ने भी मुझे इस बारे में कुछ नहीं बताया। हालांकि इस दौरान में वो मेरे पास ही बैठा रहता था और छोटी छोटी बातें करता रहता था। आपने खामखा अब्बा जी की नीयत पर शक किया, सलीमा ने अपने शौहर की तरफ देखते हुए शाकी लहजे में कहा। इन बेचारों को तो पता ही नहीं कि गोशी इनके साथ कौन सा खेल खेल रहा है। यकीन करो सलीमा, वो मंजर देखकर मेरा दिमाग ख़राब हो गया था। अकबर अली माजरत खाना अंदाज में वजाहत करते हुए बोला। मुझे इस बात का सख्त अफसोस और नदामत है कि मैंने चाचा जी को गलत समझा। फिर वो बराह रास्त करमू से मुखातिब होते हुए बोला। चाचा जी, आप मुझे माफ़ कर दें। सियानों ने इसीलिए कहा है कि पहले तोलो फिर बोलो, करमू ने ठहरे हुए अंदाज में कहा। तुमने तो बिल्कुल उल्टा कर दिया अकबर अली। पहले जो जी में आया बोल दिया, अब तराजू और बाट लेकर बैठ गए और अपनी बातों को तोलने की कोशिश कर रहे हो। मैं तस्लीम कर रहा हूँ ना कि मुझसे खता हो गई, अकबर अली ने नदामत आमेज अंदाज में कहा। अगर मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है तो आप भी दरगुजर कर दें अकबर अली, करमू ने संजीदगी से कहा। मैं तुम्हें एक ही शर्त पर माफ़ कर सकता हूँ। कौन सी शर्त? अकबर अली ने चौंक कर अपने ससुर की तरफ देखा। सलीमा ने करमू से पूछा कि अब्बा जी, आप कैसी शर्त की बात कर रहे हैं? मैं कोई तुम्हारे खामिद को शाही किला सर पर उठाने के लिए नहीं कह रहा हूँ जो तुम इसके लिए इतनी फिक्रमंद हो रही हो, करमू ने शिकायती लहजे में कहा। मेरी शर्त ऐसी है कि इसे पूरा करने के लिए हलबैल नहीं लगेंगे। यही तो मैं भी पूछ रहा हूँ चाचा जी, अकबर अली ने मादिल अंदाज में कहा। बताएं तो सही, आप मुझसे क्या चाहते हैं? हाँ अब्बा जी, सलीमा ने अपने शौहर की हाँ में हाँ मिलाते हुए कहा। खुलकर बताएं, हम सब आपकी ख्वाहिश का एहतराम करेंगे। मैं चाहता हूँ इस बदमाश गोशी को पकड़कर मेरे पास लाया जाए जिसने अपनी कमाई के लिए मेरी बेखबरी में ये खतरनाक खेल खेला है, करमू ने अपनी ख्वाहिश का इजहार करते हुए कहा। मैं इसे अपने सामने मुर्गा बनाकर इसकी पुश्त पर 4 ईंटें रखवाऊंगा। ज़रा इस शैतान की औलाद को भी तो नसीहत हो कि बुजुर्गों के साथ इस किस्म का भयानक मजाक करने का कितना ख़तरनाक नतीजा बरामद होता है। आपका ये मुतालबा तो 100% जायज़ है चाचा जी, अकबर अली ने जल्दी से कहा। मैं तो खुद इस लफंगे की ठीक ठाक ठुकाई करने के मूड में हूँ। मैं कोई मार धाड़ और हंगामा आराई नहीं चाहता, करमू ने दो टोक अल्फाज में कहा। बस इस लड़के को ऐसी सज़ा मिलना चाहिए कि आइंदा के लिए नसीहत हो जाए। और हाँ, करमू ने चंद सेकंड का तवक्कुफ करके कुछ यूं इजाफा किया। मैं चाहता हूँ कि गोशी के माँ बाप को भी मेरे सामने हाजिर किया जाए ताकि मैं उनसे पूछ सकूं कि उन्होंने इस शैतान की कैसी तरबियत की है। 15 मिनट की तलाश के बाद एक 12 साला बच्चे को पकड़कर करमू के सामने पेश कर दिया गया। अगरचे करमदीन की बिनाई न होने के बराबर रह गई थी, लेकिन जब उसने आंखें चुंधिया कर उस लड़के का मुआयना फरमाया तो फतवा सादिर करने में किसी दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ा। ये तो गोशी नहीं है, वो सरसराती आवाज़ में बोला। अब्बा जी, आप भी कमाल करते हैं, सलीमा ने हैरत भरे लहजे में कहा। ये गोशी ही है, इसका असल नाम नसीर है, लेकिन सब लोग प्यार से इसे गोशी कहते हैं। ये इसी गली में रहता है जिसके कोने वाले थड़े पर आप रोज़ाना धूप सेकते हैं। इसके अलावा इस महल्ले में और कोई गोशी है ही नहीं। मैं आप लोगों को झुठला नहीं रहा, करमू ने झुंझुलाहट आमेज लहजे में कहा, मगर ये वो गोशी नहीं जो रोज़ाना मेरे साथ थड़े पर बैठा रहता है।
میری نظر کمزور ضرور ہوئی ہے لیکن میں ابھی پورا اندھا نہیں ہوا ہوں۔ کرمو نے آخری جملے اتنے اعتماد کے ساتھ کہے کہ اکبر علی نہایت ہی احترام کے ساتھ پوچھنے پر مجبور ہو گیا، چاچا جی، جب آپ اس گوشی کو دیکھ کر یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ وہ لڑکا نہیں جو آپ کے ساتھ تھڑے پر بیٹھا تھا، تو پھر اس لڑکے کا کچھ نہ کچھ حلیہ بھی آپ کو یاد ہوگا جو آپ کے خیال میں گوشی ہے۔ آپ ذرا اپنے گوشی کے بارے میں تو بتائیں۔ وہ میرا نہیں، اپنے ماں باپ کا گوشی ہے، کرمو نے سر پٹائے ہوئے لہجے میں کہا۔ وہ اس بچونگڑے سے قد میں کافی زیادہ ہے، اس کی صحت بھی اچھی ہے، میں اسے اچھی طرح سے پہچان سکتا ہوں جو پچھلے 2-3 دن سے ادھر تھڑے پر میرے ساتھ بیٹھا رہتا ہے۔ بابا جی، آپ قادرے کی بات تو نہیں کر رہے؟ 12 سالہ گوشی نے چونکے ہوئے لہجے میں سوال کیا۔ کون قادرہ؟ کرمو نے استجابیہ انداز میں گوشی کی طرف دیکھا۔ اکبر علی نے گوشی سے پوچھا، تم کس قادرے کی بات کر رہے ہو جو ان بابا جی کے ساتھ سارا دن تھڑے پر بیٹھا رہتا ہے اور پھر وہاں جمع ہونے والے سکے اٹھا کر اپنے گھر کی طرف چلا جاتا ہے؟ گوشی نے انکشاف انگیز لہجے میں بتایا، سچ پوچھیں تو میں بھی ان بابا جی کو کوئی مانگنے والا فقیر ہی سمجھتا تھا، یہ تو اب پتہ چلا ہے کہ یہ اس گھر میں مہمان آئے ہوئے ہیں۔ یہ ہنگامہ اتنا زیادہ بڑھ گیا کہ گھر کے تقریباً تمام افراد ہی وہاں جمع ہو گئے تھے۔ کسی نے گوشی سے پوچھا، کہیں تم ہمارے پڑوسیوں کے لڑکے قادر بخش کی بات تو نہیں کر رہے ہو؟ آپ بالکل ٹھیک سمجھے ہیں جی، گوشی نے اس بات میں گردن ہلائی، میں اسی قادرے کی بات کر رہا ہوں جس کی بڑی بہن کی شادی ہو رہی ہے، بشریٰ جی کا بھائی۔ یہ ایک ایسا انکشاف تھا کہ سب حیرت اور بے یقینی سے ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے۔ مقتول کے ہونے والے سالے کا نام قادر بخش تھا اور لوگ اسے قادرہ کہتے تھے، لیکن یہ بات کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ قادرہ گجرانوالہ سے آئے ہوئے ایک بزرگ مہمان کے ساتھ اس قسم کی حرکت کیوں کرے گا۔ اسی امر کی تصدیق کے لیے گھر کے 2-3 افراد قادر کو بلانے چلے گئے، لیکن وہ اپنے گھر میں نہ پایا گیا۔ بشریٰ کے گھر والوں کو قادرہ کے کارنامے کی خبر ہوئی تو پہلے تو انہیں یقین ہی نہیں آیا، پھر یقین کی منزل تک رسائی حاصل کرنے کے لیے قادرے کی تلاش کا کام شروع ہوا۔ 15-20 منٹ کی تلاش کے بعد قادرے کو ڈھونڈ کر کرمو بابا کے سامنے پیش کر دیا گیا۔ کرمو نے اسے دیکھتے ہی پہچان لیا اور بڑے وثوق سے بولا، وہ لفنگا یہی ہے جو خود کو گوشی کہتا تھا اور مجھے روزانہ اپنے ساتھ تھڑے تک لے جاتا تھا۔ مجھے کیا پتا یہ مجھے بھکاری بنا کر اپنی جیبیں بھر رہا تھا۔ ان بابا جی کا دماغ خراب ہو گیا ہے، قادر بخش اور قادرے نے اپنا دفاع کرتے ہوئے کہا، میں نے ان کے ساتھ ایسا کچھ نہیں کیا۔ تم جھوٹ بول رہے ہو قادرے، گوشی نے جارحانہ انداز میں کہا، میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، تم سارے پیسے اٹھا کر گھر لے جاتے ہو۔ گوشی، تم بکواس کر رہے ہو، قادرہ نے گوشی کو آنکھیں دکھائیں، مجھ پر الزام لگانے سے تمہیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ قادرہ اپنا دفاع تو کر رہا تھا لیکن اس کے دلائل میں کوئی دم نہیں تھا، اس کے مکر و فریب کا بھانڈا پھوٹ چکا تھا۔ اکبر علی کو اس بات کی بڑی تکلیف تھی کہ دلہن کے چھوٹے بھائی نے ان کے گھر کے ایک بزرگ کے ساتھ بڑا گھٹیا اور بھیانک مذاق کیا تھا۔ اس نے جب کڑے انداز میں قادرے سے بات پوچھ کی تو قادرہ بدتمیزی پر اتر آیا۔ جواب میں اکبر علی نے اس کے گال پر ایک زناٹے دار تھپڑ جڑ دیا۔ یہ بات چھپنے والی نہیں تھی، قادرے کے والدین بھی وقوع پر پہنچ گئے۔ سفینہ اور صدر کو اس بات پر طیش آ گیا کہ اکبر علی نے ان کے بیٹے کو تھپڑ کیوں مارا ہے۔ جواب میں اکبر علی نے تپتے ہوئے لہجے میں کہا، آپ کے بدتمیز اور بد تہذیب بیٹے نے جو حرکت کی ہے اس پر تو اس ناخلف کو زندہ زمین میں گاڑ دینا چاہیے۔ میں نے اسے ایک تماچا مار دیا تو کون سی قیامت آ گئی ہے؟ ہمارا بیٹا بے قصور ہے، قادرے کی ماں سفینہ نے کہا، آپ لوگ خواہ اس پر الزام لگا رہے ہیں۔ یہ الزام نہیں، حقیقت ہے سفینہ، سلیمہ نے متحمل انداز میں اسے سمجھانے کی کوشش کی۔ پہلی بات تو یہ کہ ابا جی کو اس سلسلے میں جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں، پھر تمہارے بیٹے کی کارستانی کا ایک عینی گواہ موجود ہے، گوشی نے خود اپنی آنکھوں سے قادرے کو یہ گھٹیا حرکت کرتے دیکھا ہے۔ صفدر علی نے اپنے بیٹے قادر بخش سے براہ راست مخاطب ہوتے ہوئے پوچھا، قادرے، سچ سچ بتاؤ، تم نے یہ سب کیا ہے؟ نہیں ابا جی، وہ کنکھیوں سے کرمو کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، میں بھلا ایسا کیوں کروں گا؟ مجھے پتا ہے یہ بابا جی گجرانوالہ سے مہمانوں کے ساتھ آئے ہیں۔ صفدر علی نے اپنے بیٹے کے بیان کو معتبر جانا اور بڑے روکھے پھیکے انداز میں اکبر علی سے کہا، مجھے امید نہیں تھی آپ لوگ میرے بیٹے پر ایسا گھناؤنا الزام لگائیں گے، میں تو بشریٰ بیوی کا رشتہ کر کے پچھتا رہا ہوں۔
آپ کو पछताने की कोई ज़रूरत नहीं है भाई साहब, सलीमा ने सुलगते हुए लहजे में कहा। आपकी बेटी की अभी रुखसती नहीं हुई और वो अपने घर में बैठी है। अगर हम इसे ब्याह कर ले जाते तो सारी ज़िंदगी के लिए हमें पछताना पड़ता कि कैसे कमज़र्फ लोगों से रिश्ता लगा लिया। लम्हाती तवक्कुफ़ करके उसने एक गहरी सांस ली, फिर इजाफा करते हुए कहा, मेरे अब्बा जी को जिस अंदाज में बेइज्जत किया गया है मैं इसे कभी नहीं भूल सकती। अब ज़मीन और आसमान चाहे क्यों ना एक हो जाएं, मैं आपके घर में अपने बेटे का रिश्ता कभी नहीं होने दूंगी। हमारा भी यही फैसला है कि बुशरत की शादी तुम्हारे बेटे से किसी सूरत नहीं होगी। सफीना ने हाथ को हवा में लहराते हुए कहा, हमारी तो खुशकिस्मती है कि आप लोग वक्त से पहले खुल गए हैं। अगर इस शादी के बाद आप लोगों की असलियत का पता चलता तो कयामत ही आ जाती। और गरज दोनों पार्टियों की जानिब से एक दूसरे पर इस कदर कीचड़ उछाली गई कि इनके लिए एक दूसरे की शक्ल पहचानना मुमकिन नहीं रहा। लिहाजा एक दूसरे की शक्ल पर हमेशा के लिए लानत भेजकर बुशरा और माजिद अली की शादी को कैंसिल कर दिया गया। इस तमाम तर कज़िये में सबसे दिलचस्प बात यह थी कि सफीना और सफदर ने अपने बेटे की गलती को तस्लीम नहीं किया था, जबकि तमाम तर शहादतें इसके खिलाफ जाती थीं। बाज़ वालिदैन अहमकाना हद तक अपनी औलाद की हिमायत पर उतर आते हैं, जिसके बड़े भयानक नताइज उभर कर सामने आते हैं। इस केस में भी कुछ ऐसा ही हुआ था। सफीना और सफदर अपनी जिद पर डटे रहे और उन्होंने अपनी बेटी की ज़िंदगी बर्बाद कर डाली थी। अगर वो लोग लचक का मुजाहरा करते हुए अपने बेटे की गलती को तस्लीम करके माजरत खाना रवैया अपना लेते तो यकीनन अकबर अली और सलीमा भी अपना गुस्सा थूकने पर मजबूर हो जाते और बात बन जाती। शादी वाला मामला तो गया खू खाते। मैंने अपने सामने बैठे हुए 3 अफराद की तरफ देखते हुए कहा, इसके बाद तुम लोगों ने लाहौर में क्या किया? करना क्या था जी, अकबर अली ने दुखी लहजे में बताया। वहाँ जितना बड़ा हंगामा हो गया था, इसके बाद वहाँ मज़ीद रुकना बेवकूफ़ी ही होता। लिहाजा हमने वापसी की तैयारियां शुरू कर दी। मैंने माजिद को रेलवे स्टेशन टिकटें लेने भेज दिया। आने को तो हम बस के ज़रिए भी वापस आ सकते थे। घोड़े शाह से बसों का अड्डा बादामी बाग और रेलवे स्टेशन तकरीबन एक जैसे फासले पर है, लेकिन हम चूँकि लगभग 2 दर्जन अफराद थे, इसलिए ट्रेन ही में आराम से आ सकते थे। अगर वो बदमज़गी ना होती तो हम आज शाम में यहाँ पहुँचते, असगर अली ने बोझल आवाज़ में कहा, और दूल्हा दुल्हन भी हमारे साथ होते। तकदीर में जो लिखा हो वो होकर रहता है थानेदार साहब, सिद्दीक ने एक ठंडी सांस खारिज करते हुए कहा। माजिद की किस्मत में वो शादी थी ही नहीं। शादी गई जहन्नम में, अकबर अली भराई हुई आवाज़ में बोला। मेरा तो जवान जहान बेटा ही नहीं रहा। पता नहीं किस मनहूस की नज़र खा गई मेरे माजिद को। इस केस का पस मंज़र तो खुलकर सामने आ गया था। वो वाक़िया पूरी तफसील के साथ मेरी याददाश्त में महफूज हो गया था, जिसके सबब मकतूल माजिद की शादी होते होते रह गई थी, लेकिन घर पहुंचने से कबल वो खुद ज़िंदगी हार गया था। इसकी ज़िंदगी के मौत में बदलने का सबब क्या था, इस सिलसिले में अभी तक कोई सिरा मेरे हाथ नहीं आया था, और यही सबसे अहम नुक्ता था। मैं ने कोई बात काम की तलाश करने के लिए अकबर अली और उसके साथियों से सवाल जवाब का सिलसिला शुरू कर दिया। अकबर अली, माजिद टिकटें बुक करवाने रेलवे स्टेशन अकेला ही गया था या इसके साथ कोई और भी आया था? मैंने पूछा। जी वो अकेला ही गया था, उसने जवाब दिया। घर में से किसी और ने उसके साथ जाने की कोशिश नहीं की थी? नसीमा के बेटे तो इसके साथ जाने को तैयार थे, लेकिन मैंने खुद ही माजिद को अकेले जाने के लिए कहा था। इसकी कोई ख़ास वजह? मैंने सवालिया नज़र से इसकी तरफ देखा। वो बात दरअसल ये है जनाब, वो वजाहत करते हुए बोला। कादरे वाले वाक़ये ने नसीमा के घर में बड़ी अफरा तफरी मचा दी थी। अक्सर लोग इस बात पर जोर दे रहे थे कि सुलह सफाई से काम लेकर इस मामले को रफ़े दफ़े कर दिया जाए, लेकिन मैं जो फैसला कर चुका था इसमें तब्दीली मुमकिन नहीं थी। वो लम्हे भर के लिए खामोश हुआ, फिर एक गहरी सांस खारिज की, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए बोला। ये ठीक है कि नसीमा के बेटे माजिद के साथ रेलवे स्टेशन जाने को तैयार थे, लेकिन आंखों ही आंखों में इनके घर वाले इन्हें मना कर रहे थे। जब मैंने ऐसी सूरत हाल देखी तो ज़बरदस्ती माजिद को अकेले ही स्टेशन की जानिब रवाना कर दिया। मैं किसी भी कीमत पर वहाँ नहीं रुक सकता था और ना ही मुसालहत की कोई गुंजाइश थी।
میرے نزدیک۔ آپ سوچیں تھانے دار صاحب، اس نے ایک بار پھر لمحاتی توقف کیا اور بات مکمل کرتے ہوئے بولا، جو لوگ اپنے ناہنجار بیٹے کی تصدیق شدہ غلطی کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہ ہوں، ان سے آگے چل کر کیا امید رکھی جا سکتی تھی؟ اچھا ہوا اس ایسے کم ظرفوں سے چھٹکارا مل گیا، ورنہ ہماری تو زندگی عذاب بن کر رہ جاتی۔ میں نے پوری توجہ سے اس کی بات سنی اور اس کے خاموش ہونے پر کہا، کل تم لوگ کتنے بجے ٹرین پر سوار ہوئے تھے؟ ٹرین کا ٹائم تو 8 بجے کا تھا، لیکن ہم 7 بجے ہی اسٹیشن پر پہنچ گئے تھے، اکبر علی نے میرے سوال کے جواب میں بتایا۔ ٹرین پلیٹ فارم پر لگی تو ہم اس میں بیٹھ گئے، پھر اپنے مقررہ پر ہی اسٹیشن سے روانہ ہوئی تھی۔ میں نے آج صبح کوئی 10 بجے ماجد کی لاش کا معائنہ کیا تھا اور اس کے بدن پر لباس پر جمے خون سے اندازہ ہوا تھا کہ اسے موت کی آغوش میں پناہ حاصل کیے 10 سے 12 گھنٹے گزرے ہوں گے، یعنی گزشتہ رات 8 اور 11 کے بیچ میں اس کی موت واقع ہوئی ہوگی۔ اپنے اندازے کی تصدیق کے لیے میں نے اکبر علی سے پوچھ لیا، تم لوگ گجرانوالہ کتنے بجے پہنچے تھے؟ لگ بھگ 9:30 بجے رات، اس نے جواب دیا۔ تم لوگ جب گجرانوالہ اسٹیشن پر گاڑی سے باہر نکلے تو ماجد تمہارے ساتھ نہیں تھا؟ میں نے اکبر علی کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ تھوڑی دیر پہلے تم نے مجھے یہی بتایا تھا نا؟ جی تھانے دار صاحب، اس نے اس بات میں گردن ہلائی، یہی حقیقت ہے۔ کل رات سے اب تک 24 گھنٹے گزر چکے ہیں، میں نے شکایتی انداز میں کہا، اور آپ لوگ اب میرے پاس آ رہے ہیں؟ آپ کو تو فوری طور پر ماجد کی گمشدگی کی رپورٹ درج کروانا چاہیے تھی۔ ہم اپنے طور پر اسے تلاش کرنے کی کوشش کر رہے تھے، اصغر علی نے بتایا۔ ہم ہر طرف سے مایوس ہو چکے تھے کہ پتہ چلا آپ نے کسی نوجوان کی لاش کو اسپتال پہنچایا ہے تو ہم آپ کے پاس آ گئے ہیں۔ ٹھیک ہے، میں نے اس کے عذر کو درست تسلیم کرتے ہوئے کہا، تم لوگوں نے کل رات سے اب تک ماجد کو کہاں کہاں تلاش کیا ہے؟ جناب، گجرانوالہ ہی میں جہاں جہاں بھی ہمارے عزیز رشتہ دار بستے ہیں ہم نے وہاں جا کر دیکھ لیا ہے، اکبر علی نے جواب میں بتایا۔ اس کے تمام دوستوں سے بھی معلوم کیا ہے، مگر کہیں بھی سراغ نہیں ملا۔ تم لوگوں نے لاہور کا رخ نہیں کیا؟ میں نے سوالیہ انداز میں باری باری دونوں کی طرف دیکھا۔ ادھر نسیمہ کے گھر سے ماجد کے بارے میں کچھ نہیں پوچھا؟ نہیں جناب، اکبر علی نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، ادھر سے کچھ پوچھنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جناب۔ جب ہم سب گھر والے ٹرین میں ایک ساتھ بیٹھ کر لاہور سے گجرانوالہ کی طرف روانہ ہو گئے تھے تو پھر ماجد واپس لاہور کیسے جا سکتا تھا؟ میں نے پرسوچ انداز میں گردن ہلائی، پھر سوال و جواب کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، اکبر علی، آپ لوگوں کو پہلی بار کس وقت احساس ہوا تھا کہ ماجد آپ کے ساتھ نہیں؟ جی یہ تو جب ہم ریلوے اسٹیشن پر اترے تو اس وقت ہمیں پتہ چلا تھا، اس نے بتایا۔ گاڑی پلیٹ فارم پر لگی تو پہلے ہم نے گھر کی عورتوں کو نیچے اتارا، پھر سامان کو اتارا گیا۔ اس وقت یہ حیرت انگیز انکشاف ہوا کہ ماجد ہمارے ساتھ نہیں۔ اسے غیر حاضر پا کر تم لوگوں نے کیا کیا؟ پہلے تو ہم نے اسے پلیٹ فارم پر تلاش کیا، اکبر علی نے جواب دیا۔ جب وہ کہیں نظر نہ آیا تو ہم نے ٹرین کے اندر جا کر بھی اسے دیکھ لیا، مگر وہ کہیں بھی نہ مل سکا۔ کیا تم لوگ ٹرین کی ایک ہی بوگی میں سفر کر کے گجرانوالہ پہنچے تھے یا مسافر 2 بوگیوں میں بٹے ہوئے تھے؟ میں نے ایک ٹیکنیکل سوال کیا۔ خوش قسمتی سے میں ایک ہی بوگی کی ہمیں ٹکٹیں مل گئی تھیں، اس نے بتایا، اور ہم سب لوگ ایک ہی بوگی میں بیٹھ کر لاہور سے گجرانوالہ پہنچے تھے۔ پھر تو سفر کے دوران میں تمام وقت ماجد آپ کی نظروں کے سامنے رہا ہوگا؟ میں نے تیز آواز میں دریافت کیا۔ جی ہاں، اصغر علی نے جواب دیا، لیکن وہ 2-3 بار اٹھ کر پچھلی بوگی میں بھی گیا تھا۔ پچھلی بوگی میں؟ میں نے چونک کر احمد کی اس کی طرف دیکھا۔ جی اصغر علی ٹھیک کہہ رہا ہے، اکبر علی نے تصدیق کرتے ہوئے کہا، پچھلی بوگی میں 2-3 مسافروں سے اس کی دوستی ہو گئی تھی، وہ ان سے گپ شپ کرنے ادھر گیا تھا۔ میں نے بھی اسے اس خیال سے نہیں روکا کہ چلو ذرا اس کا دل بہل جائے گا۔ ہم لوگ جس نوعیت کی صورتحال سے نمٹ کر آ رہے تھے اس نے سب کے دل و دماغ کو بے حد افسردہ کر رکھا تھا۔ اکبر علی کی وضاحت سے میری تسلی نہیں ہوئی، کیونکہ میری کھوپڑی کے اندر ایک پولیس آفیسر کا دماغ تھا۔ اس انکشاف نے مجھے بری طرح کھٹکا دیا تھا کہ ٹرین کی پچھلی بوگی میں مقتول ماجد کی چند افراد سے دوستی ہو گئی تھی اور وہ گپ شپ کے لیے 2-3 مرتبہ ان کے پاس بھی جا چکا تھا۔ گھنٹے 1.5 گھنٹے کے سفر میں کسی سے دوستی ہو جانا
اور وہ بھی کسی دوسری بوگی میں۔ چونکا دینے والی بات تھی۔ چھٹی حص مجھے بتا رہی تھی کہ یہاں پر کچھ گڑبڑ ہے۔ اس بارے میں فی الحال میں کچھ نہیں جانتا تھا، اس لیے جاننے کی کوشش کر رہا تھا۔ اکبر علی، میں نے مقتول کے باپ کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے پوچھا۔ اچھی طرح سوچ سمجھ کر جواب دو۔ تم نے اپنی بوگی میں آخری بار ماجد کو کب دیکھا تھا؟ اس نے چند لمحات تک سوچا، پھر بتایا۔ جب ٹرین کاموکی سے نکلی تو ماجد میرے قریب ہی بیٹھا ہوا تھا۔ کچھ دیر کے بعد وہ اٹھا اور پچھلی بوگی میں چلا گیا۔ وہ پہلے بھی 2 مرتبہ ادھر ہو کر آیا تھا۔ وہ جانے لگا تو میں نے اس سے کہا تھا، اب ادھر زیادہ دیر نہ لگانا، ہم گجرانوالہ پہنچنے والے ہیں۔ کاموکی کے بعد احمد آباد اور پھر گجرانوالہ۔ ہاں ابا، مجھے پتا ہے، اس نے جاتے جاتے کہا تھا۔ جب گاڑی گجرانوالہ کے ریلوے اسٹیشن پر لگے گی تو میں آپ کے پاس آ جاؤں گا۔ اتنا بتا کر اکبر علی خاموش ہوا تو میں نے پوچھا، پھر جب گاڑی گجرانوالہ اسٹیشن کے پلیٹ فارم پر لگی تو کیا اس وقت ماجد علی اپنی بوگی میں واپس آ چکا تھا؟ نہیں جناب، اس نے نفی میں گردن ہلائی۔ اس وقت وہ مجھے کہیں نظر نہیں آیا تھا۔ میں نے یہ سوچ کر عورتوں اور سامان کو نیچے اتروانا شروع کر دیا کہ وہ کوئی بچہ نہیں، خود ہی اتر جائے گا، لیکن جب ہم سب سامان کے ساتھ نیچے اتر چکے تو وہ غائب تھا۔ اکبر علی، میں نے سوالات کے سلسلے کو سمیٹتے ہوئے کہا، تھوڑی دیر پہلے تم نے بتایا تھا کہ پلیٹ فارم پر ماجد کو موجود نہ پا کر تم لوگوں نے اسے ٹرین کے اندر بھی تلاش کیا تھا۔ کیا تم لوگوں نے پچھلی بوگی میں بھی اسے دیکھا تھا؟ تھانے دار صاحب، ہم نے ماجد کو صرف 2 بوگیوں ہی میں تلاش کیا تھا، اکبر علی نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں جواب دیا۔ ایک اپنی بوگی میں اور ایک پیچھے والی بوگی میں۔ آپ والی بوگی میں تو وہ تھا نہیں، میں نے کہا۔ پچھلی بوگی والوں نے کیا بتایا تھا؟ کیا تم نے ان لوگوں سے ماجد کے بارے میں پوچھا تھا جن کے ساتھ اس کی دوران سفر میں دوستی ہو گئی تھی اور جن سے گپ شپ کے لیے وہ 2-3 مرتبہ پچھلی بوگی میں جا چکا تھا؟ جی، میں نے انہی سے پوچھا تھا، اکبر علی کے بجائے چھوٹے بھائی اصغر علی نے جواب دیا۔ انہوں نے بتایا تھا کہ وہ ابھی تو ان کے پاس سے گیا ہے۔ گاڑی رکنے سے پہلے وہ انہیں خدا حافظ کہہ کر اپنی بوگی میں چلا گیا تھا۔ آپ میں سے کوئی ان افراد کے نام اور حلیوں سے واقف ہے جن سے ماجد کی دوستی ہو گئی تھی؟ میں نے باری باری دونوں بھائیوں کے چہروں کا جائزہ لیتے ہوئے سوال کیا۔ اصغر علی نے جلدی سے کہا، تھانے دار صاحب، جب مجھے بھائی صاحب اکبر علی نے بتایا کہ ماجد کی پچھلی بوگی کے 2-3 مسافروں سے دوستی ہو گئی تو میں نے خود ادھر جا کر دیکھا تھا اور ان سے بات چیت بھی کی تھی۔ پھر تم نے اس بات چیت سے کیا نتیجہ اخذ کیا تھا؟ میں نے پوچھا۔ ان میں سے ایک کا نام صداقت تھا اور دوسرے کا نام سرفراز معلوم ہوا تھا، اصغر نے وضاحت کرتے ہوئے بتایا۔ صداقت اور سرفراز لالا موسیٰ جا رہے تھے۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ ماجد سے ان کی دوستی تاش کے ایک کھیل سیپ کی وجہ سے ہوئی تھی۔ وہ دونوں دوسرے لوگوں کے ساتھ مل کر وقت گزاری کے لیے تاش کھیل رہے تھے۔ ماجد کا ادھر سے گزر ہوا تو وہ ان کا کھیل دیکھنے لگا۔ ماجد نے صداقت کو 2-4 ایسی ٹپس دیں کہ بازی پلٹ گئی۔ ان لوگوں نے ماجد کو بھی کھیل میں شامل کر لیا۔ ماجد جو 2-3 بار اپنی بوگی سے پچھلی بوگی میں گیا تھا تو وہ گپ شپ کے علاوہ تاش کے کھیل کے لیے بھی گیا تھا۔ میرے پوچھنے پر انہوں نے مجھے بتایا کہ ٹرین جیسے ہی گجرانوالہ کی حدود میں داخل ہوئی تھی، ماجد نے ان سے الوداعی کلمات کا تبادلہ کر لیا تھا اور پلیٹ فارم کا آغاز ہوتے ہی ان سے مصافحہ کر کے رخصت ہو گیا تھا۔ اصغر علی کی بات سن کر میرا ذہن الجھن کا شکار ہو گیا، کیونکہ یہاں ایک بہت بڑا واضح تضاد پیدا ہو گیا تھا۔ ماجد کی لاش ریلوے لائن کے کنارے جس مقام سے ملی تھی وہ اصغر کالونی اور کنہیا لال باغ والے پھاٹک کا علاقہ تھا، اور یہ مقام گجرانوالہ کے ریلوے اسٹیشن سے لگ بھگ 2 میل کی دوری پر واقع تھا۔ صداقت اور سرفراز کے بیان کو اگر درست مان لیا جاتا تو پھر ماجد کو ریلوے اسٹیشن کے پلیٹ فارم پر ہی کہیں پایا جانا چاہیے تھا، لیکن وہ پلیٹ فارم سے 2-2.5 میل پیچھے مردہ حالت میں پایا گیا تھا۔ یہ ممکن نہیں تھا کہ ماجد ریلوے اسٹیشن پر اترنے کے بعد جائے وقوع پر پہنچا ہو اور وہاں اس کو قتل کر دیا گیا ہو، کیونکہ ٹرین کے اسٹیشن پر پہنچنے اور وقوع کا وقت تقریباً ایک ہی تھا۔ اس کی مزید وضاحت پوسٹ مارٹم کی رپورٹ سے ہو سکتی تھی۔ پتہ نہیں کیوں بار بار میرے ذہن میں یہ بات آ رہی تھی کہ صداقت اور سرفراز کوئی اچھے لوگ نہیں تھے۔ اسی سوچ کی روشنی میں نے اصغر علی سے سوال کیا، تم نے تو ان لوگوں سے باقاعدہ بات چیت کی ہے، مجھے ان کی وضع قطع اور حلیے کے بارے میں تفصیل سے بتاؤ۔
صداقت ایک دراز قامت اور گندمی رنگت کا آدمی ہے، اس کی بھاری بھرکم مونچھیں ہیں اور وہ نظر کا چشمہ لگاتا ہے، اصغر علی نے بتایا، جبکہ سرفراز پستہ قامت اور سانولے رنگ کا ہے، وہ اچھا خاصا موٹا ہے اور اس کی آنکھوں کے زاویے میں بھی فرق ہے، وہ بھینگا تو نہیں لیکن یہ پتہ نہیں چلتا کہ وہ آپ کو دیکھ رہا ہے یا آپ کے ساتھ کھڑے کسی دوسرے شخص کو۔ میں نے صداقت اور سرفراز علی کے حلیے کو ذہن میں محفوظ کیا اور پوچھا، اصغر علی، انہوں نے تمہیں بتایا تھا کہ وہ لالا موسیٰ جا رہے ہیں، کیا وہ لوگ لاہور اسٹیشن سے آپ کے ساتھ ہی ٹرین پر سوار ہوئے تھے؟ اس کے بارے میں تو یقین سے کچھ نہیں کہا جا سکتا تھانے دار صاحب، اصغر علی نے جواب دیا، وہ لوگ دوسری بوگی پر سوار ہوئے تھے اور ہم کسی اور پر۔ لاہور ریلوے اسٹیشن پلیٹ فارم پر اگر میری ان پر نظر پڑی ہو تو مجھے کچھ یاد نہیں ہے۔ یقین سے تو یہ بات بھی نہیں کہی جا سکتی کہ وہ واقعی لالا موسیٰ جا رہے تھے، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ پھر اکبر علی کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، تم لوگ لاہور کے ایک محلے گھوڑے شاہ میں ٹھہرے ہوئے تھے، صداقت اور سرفراز میں سے کوئی آپ کو وہاں تو نظر نہیں آیا تھا؟ اکبر علی نے جواب دینے کے بجائے اصغر علی کی طرف دیکھا، کیونکہ میرے اس سوال کا زیادہ بہتر جواب وہی دے سکتا تھا، اور صداقت اور سرفراز سے صرف اسی کی ملاقات ہوئی تھی۔ اصغر علی اپنے بڑے بھائی کا اشارہ پا کر نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، نہیں جناب، ان دونوں بندوں کو میں نے زندگی میں پہلی مرتبہ ٹرین کے اندر ہی دیکھا تھا۔ اکبر علی، کیا تمہیں اس بارے میں کچھ یاد ہے کہ ماجد پہلی مرتبہ کب اپنی بوگی سے اٹھ کر پچھلی بوگی میں گیا تھا؟ میں نے مقتول کے باپ سے سوال کیا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے جناب، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، جب ٹرین نے راوی کا پل کراس کر لیا تھا تو ماجد پہلی بار پچھلی بوگی کی طرف گیا تھا۔ اس کا مطلب ہے، میں نے پرسوچ انداز میں کہا، وہ دونوں بندے لاہور ہی سے ٹرین پر سوار ہوئے تھے۔ پھر میں نے باری باری ان تینوں کے چہروں پر نگاہ ڈالتے ہوئے پوچھا، اگرچہ مجھے امید نہیں کہ آپ میں سے کوئی میرے اس سوال کا جواب دے سکے گا، لیکن میں پھر بھی جاننا چاہوں گا کہ صداقت اور سرفراز لالا موسیٰ میں کہاں اور کس کے پاس گئے ہوں گے؟ انہوں نے میرے حسب توقع نفی میں گردنیں ہلا دیں۔ میں نے اکبر سے کہا کہ تم مجھے گھوڑے شاہ میں اپنی سالی سلیمہ کے گھر کا ایڈریس نوٹ کرا دو۔ اگر ماجد کے قاتل کے سلسلے میں مجھے لاہور جا کر تفتیش کرنا پڑی تو میں کسی کوتاہی سے کام نہیں لوں گا۔ اس نے فوراً مجھے نسیمہ کے گھر کا ایڈریس لکھوا دیا۔ میں نے انہیں تسلی تشفی کے بعد کہا۔ اس نے فوراً مجھے نسیمہ کے گھر کا ایڈریس لکھوا دیا۔ میں نے انہیں تسلی تشفی دینے کے بعد کہا، آپ لوگ اطمینان سے گھر جاؤ، مجھے جیسے ہی ماجد کے قاتل کے بارے میں کوئی سنگن ملے گی میں آپ لوگوں کو اس کی اطلاع کر دوں گا، اور آپ لوگ بھی آنکھیں اور کان کھلی رکھنا۔ اگر کوئی ایسی چھوٹی سے چھوٹی بات بھی پتہ چلے جو اس قتل کی واردات کو حل کرنے کے لیے معاون ثابت ہو سکتی ہو تو آپ فوراً مجھے بتائیں گے۔ اکبر علی گلوگیر آواز میں بولا، تھانے دار صاحب، میرا بیٹا تو جان سے گیا، آپ اس کے قاتل کو گرفتار کر کے کڑی سے کڑی سزا بھی دلوا دیں تو اس سے ماجد واپس نہیں آئے گا۔ آپ بس جلد از جلد اس کی لاش میرے حوالے کر دیں تاکہ میں اس کے تجہیز و تکفین کا بندوبست کروں۔ اب میں اسے بہانے اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ بولتے بولتے اس کی آواز رند گئی۔ میں نے ہمدردی بھرے لہجے میں کہا، اکبر علی، مجھے امید ہے کل شام تک ماجد کی لاش پوسٹ مارٹم کی ابتدائی رپورٹ کے ساتھ تھانے پہنچ جائے گی۔ تم لوگ کل شام میں ادھر کا چکر لگا لینا، اور جہاں تک ماجد کے قاتل کو قرار واقعی سزا دلوانے کا تعلق ہے تو میں نے لمحاتی توقف کر کے گہری سانس لی، پھر اضافہ کرتے ہوئے کہا، میں مانتا ہوں کہ ماجد کا قاتل کیفر کردار تک پہنچ بھی جائے گا تو اس سے تمہارے بیٹے کی واپسی ممکن نہیں، لیکن عام لوگوں کی عبرت کے لیے مجرم کو قرار واقعی سزا دینا بہت ضروری ہے، ورنہ معاشرے میں جرائم کا تناسب خطرناک حد تک بڑھ جائے گا۔ ان تینوں نے میری بات سے اتفاق کیا اور میں نے انہیں رخصت کر دیا۔ ان کے جانے کے بعد میں بھی تھانے سے اٹھ کر اپنے کوارٹر کی طرف آ گیا جو تھانے کے عقبی حصے میں واقع تھا۔ اس کے بعد سرسبز کھیتوں کا سلسلہ پھیلا ہوا تھا۔ کھیتوں کے بیچے بیچ ایک سڑک شمال سے جنوب کی طرف چلی جا رہی تھی۔ دراصل یہ وہی سڑک تھی جو شیخوپورہ روڈ پر جی ٹی روڈ سے نکلتی تھی۔ مذکورہ سڑک شیخوپورہ روڈ کہلاتی تھی، جو گجرانوالہ سے قلعہ شیخوپورہ اور پھر لائل پور کی جانب چلی جاتی تھی۔ میں تھانے سے اپنے کوارٹر میں پہنچا تو ماجد کے قتل کا معمہ بھی میرے ذہن میں بیٹھ کر کوارٹر میں آ گیا تھا۔ اس واقعے نے میری سوچ کو تتر بتر کر رکھا تھا۔ میں پورے یقین کے ساتھ کہہ سکتا تھا
कि अब तक इस सिलसिले में जो वाक़यात मेरे सामने आए थे, इनमें से बहुत सी कड़ियाँ गुम थीं। अगर मैं इन कड़ियों को तलाश करने में कामयाब हो जाता तो ये केस खुद ब खुद हल हो जाना था। मसलन ये कि सदाकत और सरफराज के मुताबिक वक़ुआ की रात माजिद गुजरानवाला के रेलवे स्टेशन पर इनसे जुदा हुआ था और हक़ाइक़ के मुताबिक ऐन इसी वक्त वो अस्कर कॉलोनी वाले फाटक के नज़दीक कत्ल कर दिया गया था, जिसका वाज़ेह मतलब यही था कि वो रेलवे स्टेशन तक पहुंचा ही नहीं था। अकबर अली ने मुझे बताया था कि वो आखिरी मर्तबा कामुकी के करीब पिछली बोगी की तरफ गया था। इसके बाद उसने मकतूल माजिद की शक्ल नहीं देखी थी। इस तमाम तर बहस और सोच विचार का एक ही नतीजा निकल कर सामने आता था, और वो ये कि माजिद पिछली रात सही सलामत गुजरानवाला के रेलवे स्टेशन पर पहुंचने में कामयाब नहीं हो सका था। इसे जाए वक़ुआ पर ही मौत के घाट उतारा गया था या फिर कहीं और कत्ल करने के बाद वहां फेंका गया था। सबसे अहम बात यह कि वो ट्रेन में से निकलकर जाए वक़ुआ तक कैसे पहुंचा होगा, मुझे इस बात का पता चलाना था। इसके बाद ही मैं कातिल तक रसाई हासिल कर सकता था। एक हतमी फैसले पर पहुंचने के बाद मैं सोने के लिए लेट गया। अगली सुबह भी खासी खुश्क और धुंध वाली थी। मैं सोकर उठा तो जहन उलझा हुआ था। आमतौर पर मेरे साथ ऐसा नहीं होता था। उमूमन मेरी सुबह का आगाज़ बड़ी हसासियत बशाशियत के साथ हुआ करता था। मसले मसाइल कब जहन में नहीं होते, लेकिन इसका ये मतलब तो हरगिज़ नहीं कि इंसान मुकद्दर तबीयत के साथ बेदार हो। बहरहाल मैं अपनी उलझन से बखूबी आगाह था, लिहाजा मैंने इस उलझन की सुलझन के बारे में सोचते हुए नाश्ता किया और तैयार होकर थाने पहुंच गया। हवलदार खुदाबख्श मेरे पास आया। उसने मुझे सलाम किया और बोला, मलिक साहब, रात मेरे बच्चे की तबीयत ठीक नहीं थी। अगर आपकी इजाज़त हो तो आज छुट्टी कर लेता हूँ। खुदाबख्श, क्या हुआ है तुम्हारे बच्चे को? मैंने हमदर्दी भरे अंदाज में पूछा। खुदाबख्श मकामी था। इसकी रिहाइश गुजरानवाला के एक महल्ले बागबानपुरा में थी। असल लफ्ज़ तो बागबानपुरा था। जब भी इस महल्ले का नाम पुकारा जाता तो महल्ला बागबानपुरा ही कहा जाता था। खुदाबख्श ने मेरे सवाल के जवाब में बताया, उस्मान को कल से बुखार था। मुझे पता चला है कि रात में बुखार ज़्यादा तेज़ हो गया था। उस्मान उसका सबसे छोटा बेटा था, जिसकी उम्र 8 साल के करीब रही होगी। मैंने कहा, मेरी तरफ से तुम्हें पूरी इजाज़त है खुदाबख्श। तुम ना सिर्फ आज की छुट्टी करो बल्कि अपने बेटे को हकीम के पास भी लेकर जाओ। आजकल मौसम बहुत शदीद ख़राब हो रहा है। मैं समझता हूँ उस्मान को ठंड लग गई होगी। मेरी घरवाली कल हकीम जी से इसकी दवा लाई थी, इसने बताया। उन्होंने भी ठंड लगना ही बताया है, लेकिन बच्चे सुनते ही कहाँ हैं। हाँ, ये तो है, मैंने तायदी अंदाज में कहा। अगर वो सुन लें तो फिर इन्हें बच्चा कौन कहेगा। जो जी में आता है कह डालते हैं। इन्हें किसी बात के अच्छा या बुरा लगने की कतन परवाह नहीं होती। मेरे लिए क्या हुक्म है मलिक साहब? खुदाबख्श ने सवालिया नज़र से मेरी तरफ देखा। तुम जाओ, मैंने तुम्हें इजाज़त दे तो दी है, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। और हाँ, ज़रा ASI फ़िदा हुसैन को मेरे पास भेज दो। जी मलिक साहब, वो तशक्कुराना अंदाज में बोला, फिर मेरे कमरे से निकल गया। ASI मेरे कमरे में आया तो मैंने उससे कहा कि फ़िदा हुसैन, मैं ज़रा जाए वक़ुआ की तरफ जा रहा हूँ, तुम थाने के मामलात देख लो। वो मैं देख लूँगा मलिक साहब, वो बड़ी फरमाबरदारी से बोला। फिर पूछा, आप उधर खैरियत से जा रहे हैं ना? हाँ भाई, खैरियत कहाँ है, मैंने कहा। कुछ तफ्तीश बाकी रह गई थी, सोचा है पोस्टमार्टम से पहले पहले इसको निपटा लूँ। ठीक है, आप बेफिक्र होकर जाएं, फ़िदा हुसैन ने कहा। मैंने फ़िदा हुसैन को ये बताना ज़रूरी समझा कि हवलदार खुदाबख्श भी दिन भर थाने में नहीं होगा, लिहाजा इसे हद से ज़्यादा मोहतात और चाको चौबंद रहने की ज़रूरत है। मैंने इसके बाद कांस्टेबल रमज़ान को अपने साथ लिया और जाए वक़ुआ की जानिब रवाना हो गया। आज के दिन के लिए मेरे जहन में एक ख़ास प्लान था। मैं कांस्टेबल रमज़ान की हमराही में सीधा फाटक वाले के पास पहुंच गया। मज़कूरा शख्स का नाम उमर फारूक मालूम हुआ। उमर फारूक की उम्र 55 के आसपास थी। वो छड़ा छांट था और फाटक के साथ बने रेलवे के क्वार्टर में रहता था। हमें देखकर वो अटेंशन हो गया। उमर फारूक जल्दी से अपने क्वार्टर के अंदर से हमारे लिए 2 कुर्सियां निकाल लाया। इस वक्त तक आसमान पर सूरज जलवागर नहीं हुआ था, ताहम धुंध पूरी तरह छट चुकी थी और फिजा को देखकर यह अंदाज़ा कायम किया जा सकता था कि थोड़ी देर में धूप निकल आएगी। हम कुर्सियों पर बैठ चुके तो उमर फारूक ने लजाजत आमेज लहजे में कहा, थानेदार साहब,
हुक्म करें, मैं आपकी क्या खिदमत करूं? मौसम ठंडा है, गर्मा गर्म चाय तो चलेगी ना? उमर फारूक, मैंने उसके चेहरे पर निगाह जमाते हुए कहा, तुम्हारा नाम इतना मोहतरम है कि मैं तुमसे किसी किस्म की खिदमत लेने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। मौसम ठंडा है या गर्म, इस बात को भूल जाओ और यहाँ बैठकर मेरे चंद सवालात के खरे और सच्चे जवाब दो। तुम्हारे जवाबात से ऐसा लगना चाहिए कि कोई उमर फारूक ही बोल रहा है। माई बाप, आप जो पूछेंगे सच सच बताऊंगा, वो फिदवियाना अंदाज में बोला। लेकिन ये अच्छा नहीं लग रहा कि आप पहली मर्तबा मेरे गरीब खाने पर आए और मैं आपकी कोई खिदमत ना कर सका। तुम्हारा सबसे बड़ा ताउन बल्कि एहसान ये होगा कि तुम्हारी फराहम करदा मालूमात मेरे लिए मुफीद साबित हों। मैंने गहरी संजीदगी से कहा, अब तुम फ़ौरन मेरे सामने बैठ जाओ। मेरा हतमी अंदाज देखते हुए उसने मज़ीद हिलोज्जत से काम नहीं लिया और एक खड़ी हुई चारपाई को बिछाकर मेरे सामने बैठ गया। मैंने पूछा, अभी फौरी तौर पर किसी ट्रेन के गुजरने का टाइम तो नहीं है? आपके आने से कोई 10 मिनट पहले एक ट्रेन लाहौर की तरफ गई है, उमर फारूक ने बताया। अब लाहौर की जानिब से 1 घंटे के बाद ट्रेन आएगी तो मुझे फाटक बंद करने और ट्रेन को हरी झंडी दिखाने के लिए उठना पड़ेगा। 1 घंटा बहुत होता है उमर फारूक, मैंने उसके चेहरे के तासुरात का जायज़ा लेते हुए कहा। मैं तुम्हारा काम मुतासिर नहीं होने दूंगा। अगर तुमने भरपूर ताउन किया तो मैं तुम्हें 15-20 मिनट में फारिग कर दूंगा। मैं हर किस्म के ताउन के लिए तैयार हूँ सरकार, वो गहरी संजीदगी से बोला। आप पूछें, क्या पूछना चाहते हैं? मैंने इसकी आंखों में देखते हुए पूछा, तुम्हें कुछ अंदाज़ा है कि मैं किस सिलसिले में तुमसे पूछताछ करने आया हूँ? जी, कुछ कुछ अंदाज़ा तो है, वह इस बात में गर्दन हिलाते हुए बोला। मसलन? मैंने उसकी तरफ सवालिया नज़र से देखा। क्या कुछ कुछ? जनाब, कल यहाँ से आप किसी अजनबी बंदे की जो लाश लेकर गए हैं, मैं समझता हूँ इसी के सिलसिले में आप मुझसे सवाल जवाब करेंगे। तुमने बिल्कुल ठीक समझा है उमर फारूक। मैंने सर को तायीदी जुम्बिश दी, लेकिन अब तक की तहकीक के मुताबिक मकतूल मेरे लिए अजनबी नहीं रहा। मैं इसके बारे में बहुत कुछ जान चुका हूँ। वो बदनसीब कौन था थानेदार साहब? उसने दुख भरे अंदाज में पूछा। हाँ उमर फारूक, वो वाकई बहुत बदनसीब इंसान साबित हुआ है। मैंने इस बात में गर्दन हिलाई। इसका नाम माजिद अली था और वो बजरिया ट्रेन लाहौर से गुजरानवाला आ रहा था कि तुम्हारे फाटक के करीब इसे जानलेवा हादसा पेश आ गया। फिर मैंने नहायत ही मुख्तसर अल्फाज में चंद सेकंड के अंदर अंदर उमर फारूक को मकतूल माजिद अली के बारे में बता दिया। मेरे खामोश होने पर उसने हैरत भरे लहजे में पूछा, लेकिन थानेदार साहब, अगर वो ट्रेन से कट मरता तो उसका जिस्म सलामत न रहता। इसकी तो गर्दन काट कर मौत के घाट उतारा गया है। जब आप कल यहाँ आकर तफ्तीश कर रहे थे तो मैंने इस अजनबी, मेरा मतलब है माजिद अली की लाश को खुद अपनी आंखों से देखा था। मैंने जानलेवा हादसा पेश आ गया के अल्फाज का उमर फारूक ने कोई और मतलब ले लिया था। इस बेचारे ने यही समझा था कि मैं माजिद के ट्रेन के नीचे आकर हलाक होने की बात कर रहा हूँ। खैर, मैंने वजाहत कर दी तो वो मुतमईन अंदाज में गर्दन हिलाने लगा। मैंने कहा, उमर फारूक, जैसा कि मैंने तुम्हें बताया कि मकतूल माजिद और इसके घर के 20 अफराद ट्रेन में बैठकर लाहौर से गुजरानवाला आ रहे थे। वो ट्रेन कल बरास्ता कल ठीक 9:45 बजे इस स्टेशन पर पहुंची थी। जाहिर है वो तुम्हारे इस फाटक से गुजरने के बाद ही आगे गई होगी। जी हाँ, बिल्कुल, उसने जवाब दिया। तुम्हारे ख्याल में वो इस फाटक से कितने बजे गुजरी होगी? लगभग 9:30 बजे जनाब, उमर फारूक ने जवाब दिया। मैंने पुरसोच अंदाज में पूछा। 9:30 बजे वो तुम्हारे फाटक से गुजरी और 15 मिनट बाद वो रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर खड़ी थी। मैंने लम्हाती तवक्कुफ करके गहरी सांस ली, फिर इजाफा करते हुए पूछा, उमर फारूक, क्या वो ट्रेन थोड़ी देर के लिए फाटक पर रुकी भी थी? ये बहुत टेक्निकल सवाल था। अगर उमर फारूक का जवाब हाँ में आता तो इससे ये बात वाज़ेह हो जाती कि माजिद को यहाँ उतार लिया गया था। थानेदार साहब, उमर फारूक ने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा, दिन में तुम्हें हरी झंडी दिखाकर ट्रेनों को जाने की इजाज़त देता हूँ, लेकिन रात में यही काम बत्ती से किया जाता है। आपने हमारी वो बत्ती तो देख रखी होगी, जिसकी एक जानिब हरा और दूसरी तरफ लाल शीशा लगा होता है। इसके अंदर एक बत्ती जल रही होती है। हस्ब ज़रूरत फाटक वाला ट्रेन को लाल या हरी साइड दिखाकर अपना काम चलाता है। हाँ, मैं रेलवे स्टेशन के इस सिस्टम से अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ,
میں نے اپنی بات پر زور دیتے ہوئے کہا، تو مجھے صرف یہ بتاؤ کہ گزشتہ رات تمہارے پھاٹک پر ٹرین رکی تھی یا نہیں؟ آپ اسے رکنا تو نہیں کہہ سکتے جناب، وہ بڑے مضبوط لہجے میں بولا۔ وہ مگر بہت آہستہ ہو گئی تھی۔ میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا اور پوچھا، کیوں آہستہ ہو گئی تھی؟ میں نے ٹرین کو ہری بتی دکھا دی تھی، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا، لیکن کچی سے آگے والا سگنل ڈاؤن نہیں ہوا تھا، اس لیے پھاٹک سے گزرنے کے بعد ٹرین کی رفتار بہت کم ہو گئی تھی۔ ٹرین کی رفتار کم ہو گئی تھی۔ میں نے عمر فاروق کے الفاظ کو دہرایا، پھر پوچھا، کیا تم؟ کتنی کم؟ اتنی کم کہ کوئی مسافر بآسانی ٹرین سے نیچے اتر سکتا تھا؟ عمر فاروق کا جواب میرے حسب توقع تھا۔ میں نے سرسراتی ہوئی آواز میں سوال کیا، عمر فاروق، کیا تم نے ٹرین کی سست رفتاری کے دوران کسی مسافر کو ٹرین سے نیچے اترتے دیکھا تھا؟ کسی ایک مسافر کو یا دو مسافروں کو؟ جناب، میں بتی پکڑ کر پھاٹک کی سائڈ پر کھڑا تھا۔ اس نے اپنے کوارٹر کی سمت اشارہ کیا جو کنہیا لال باغ کی جانب واقع تھا۔ اس جانب تو میں نے کسی کو ٹرین سے کودتے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ ماجد علی کی گردن کٹی لاش ریلوے پھاٹک کی جس طرف پڑی ہوئی ملی تھی وہ کنہیا لال باغ کی مخالف سمت میں یعنی اصغر کالونی کی جانب تھا، لہٰذا اگر مقتول اور قاتل ٹرین سے اس طرف سے کودے تھے تو وہ عمر فاروق کی نظر میں آ ہی نہیں سکتے تھے۔ یہ بھی عین ممکن تھا کہ قاتل نے ماجد علی کو زبردستی وہاں کودنے پر مجبور کر دیا ہو، کیونکہ یہ سمجھ میں آنے والی بات نہیں تھی کہ مقتول اپنی مرضی سے وہاں اترا ہوگا۔ ٹھیک ہے، میں نے بدستور عمر فاروق کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، وہ ٹرین گزر گئی اور تم بتی لے کر اپنے کوارٹر میں آ گئے۔ کیا صبح سے پہلے کوئی اور ٹرین بھی اس پھاٹک سے گزری تھی؟ جی، رات کو 11 بجے ایک مال گاڑی گزری تھی، عمر فاروق نے بتایا۔ یہ مال گاڑی روزانہ رات کو 11 سے 11:30 بجے تک یہاں سے گزرتی ہے۔ اسے پاس کرانے کے بعد میں سکون سے سو جاتا ہوں، کیونکہ پھر صبح 7 بجے تک کوئی بھی ٹرین ادھر کا رخ نہیں کرتی اور میں تو فجر کی نماز کے لیے اٹھ چکا ہوتا ہوں۔ میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، 9:30 بجے اور 11 بجے والی ٹرین کو گزرنے کے درمیانی وقفے میں تم کہاں تھے اور کیا کرتے رہے تھے؟ جی، میں نے کہاں جانا تھا؟ وہ چونک کر مجھے دیکھنے لگا۔ میں ادھر اپنے کوارٹر ہی میں موجود تھا۔ تم اپنے کوارٹر سے باہر نہیں گئے تھے؟ میں نے معدل انداز میں کہا، تو کیا تم سے ملنے کوئی کوارٹر میں بھی نہیں آیا تھا؟ اس کے چہرے پر کچھ اس نوعیت کے آثار پیدا ہوئے جیسے اس کے ذہن میں روشنی کا کوئی جھماکہ سا ہوا ہو۔ میں نے فوراً کہا، عمر فاروق، یہ بات اہم ہے، اچھی طرح سوچ کر بتاؤ، گزشتہ رات 9:30 اور 11 بجے کے درمیان تم سے ملنے کوارٹر پر کوئی آیا تھا؟ وہ خاص طور پر مجھ سے ملنے تو نہیں آیا تھا جناب، اس نے بڑی مضبوط لہجے میں بتایا۔ وہ کوئی اجنبی مسافر تھا۔ مجھ پر نظر پڑی تو اس نے پوچھا کہ جی ٹی روڈ کس طرف ہے، اور میں نے اسے بتا دیا۔ بس اتنی سی بات ہے۔ عمر فاروق کے لیے یقیناً وہ اتنی سی بات تھی، مگر میں اسے اتنی سی بات کہہ کر نظر انداز نہیں کر سکتا تھا۔ میں نے کریدنے والے انداز میں کہا، تم نے اس شخص کے لیے اجنبی مسافر کے الفاظ استعمال کیے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ تم اسے نہیں جانتے تھے؟ میں واقعی اس سے ناواقف تھا، وہ بڑی سادگی سے بولا۔ اس سے پہلے میں نے اس بندے کو کہیں نہیں دیکھا تھا۔ تم نے اسے جی ٹی روڈ کا راستہ بتایا اور وہ چلا گیا، میں نے عمر فاروق کا ٹرائل ختم کرتے ہوئے کہا۔ اس کے علاوہ بھی تم دونوں میں کوئی بات ہوئی تھی؟ جی ہاں، اس نے اس بات میں جواب دیا۔ میں نے اسے جی ٹی روڈ کا راستہ بتانے کے بعد پوچھا تھا کہ بھائی تمہیں جانا کہاں ہے؟ پھر اس نے تمہیں کیا جواب دیا تھا؟ میں نے اضطراری لہجے میں استفسار کیا۔ اس نے بتایا تھا کہ اسٹیشن جاؤں گا۔ عمر فاروق، یہ تم نے بڑی پتے کی بات بتائی ہے، میں نے سرسراتی ہوئی آواز میں کہا۔ اب تو مجھے اس اجنبی مسافر کے حلیے اور قد کاٹ کے بارے میں تفصیل سے بتاؤ۔ عمر 35 کے آس پاس، دبلا پتلا اور لمڈھینگ، آنکھیں بہت چھوٹی ٹچ بٹنوں جیسی اور سر کے بال گھنگریالے۔ اس کی ٹانگوں کی لمبائی بھی غیر معمولی تھی، وہ کسی زرافے کی طرح چلتا تھا۔ میں نے عمر فاروق کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا اور اجنبی مسافر کے نقش و نگار اور وضع قطع کو ذہن میں نقش کر کے واپس آ گیا۔ میں توقع کر رہا تھا کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ 11 جنوری کی شام تک آ جائے گی، لیکن میری یہ توقع پوری نہ ہو سکی اور 12 جنوری کی دوپہر میں مقتول ماجد علی کی پوسٹ مارٹم شدہ لاش اسپتال سے تھانے پہنچ گئی، جس کے ساتھ ہی پوسٹ مارٹم کی ابتدائی رپورٹ بھی لگی ہوئی تھی۔
पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक बदनसीब माजिद अली की मौत 9 जनवरी की रात 9 और 10 बजे के दरमियान वाक़ई हुई थी। ये एक अजीब इत्तेफाक था कि इसकी मौत की तारीख और वक्त आपस में बेहद मुमासिलत रखते थे, यानी 9 और 10 जनवरी की रात और रात 9 और 10 बजे के दरमियान। मौत का सबब जिस्म से बहुत ज़्यादा खून का इखराज बताया गया था, जो यकीनन इसकी शहरत कट जाने के बायस हुआ था। आला कत्ल यानी तेज़ धार और ख़तरनाक खंजर पर पाए जाने वाले खून का नमूना मकतूल के खून से मैच कर गया था, जिससे ये अमर पाया सबूत को पहुंच गया कि माजिद को इसी खंजर की मदद से मौत के घाट उतारा गया था। इस ज़माने में फिंगरप्रिंट्स उठाने का कोई रिवाज नहीं था और ना ही अदालत फिंगरप्रिंट्स की रिपोर्ट को कोई अहमियत देती थी। अकबर अली और इसका छोटा भाई असगर अली गुज़िश्ता रात मकतूल की लाश के इंतज़ार में काफ़ी देर तक मेरे पास थाने में बैठे रहे थे। मैंने दोनों भाइयों से उमर फारूक से अजनबी मुसाफिर से मुतालिक हासिल होने वाली मालूमात की रोशनी में भी मुख्तलिफ सवालात किए, लेकिन इन दोनों में से कोई भी इस घुंघरियाले बालों वाले लमढेंग के बारे में कुछ नहीं जानता था। इसी रोज़ यानी 11 जनवरी की दोपहर मैंने एक और ख़ास काम भी कर डाला था। इधर गुजरानवाला ही में तो मैं शहर रोड पर एक नौजवान और होनहार आर्टिस्ट आफ्ताब मुग़ल रहता था। वो बुनियादी तौर पर फिल्म के पोस्टर वगैरह का काम करता था, लेकिन मैं जानता था कि इसका स्केच वर्क बहुत उम्दा था। मैंने दोपहर में आफ्ताब मुग़ल को अपने पास थाने बुलाया और इसे 3 खाके बनाने के लिए देकर कहा, यानी खाका नंबर 1 दराज कामत, रंग गंदमी, भारी भरकम मूछें, आंखों पर नज़र की ऐनक, ये सदाकत के साथ ही सरफराज का हुलिया था। खाका नंबर 2 पस्ता कामत, सांवली रंगत, हट्टा कट्टा, आंखों के जाविये में नुमायां फ़र्क, ये सदाकत के साथ ही सरफराज का हुलिया था। सदाकत और सरफराज ट्रेन के अंदर मकतूल माजिद अली के दोस्त बन गए थे। वो इनके साथ ताश खेलते हुए लाहौर से गुजरानवाला पहुंचा था। खाका नंबर 3 उम्र 35 साल, दुबला पतला, लमढेंग, आंखें टिच बटनों जैसी छोटी छोटी, सर के बाल घुंघरियाले और टांगे ज़राफ़े की तरह गैर मामूली लंबी। ये नामालूम अजनबी मुसाफिर का हुलिया था, जो उमर फारूक के मुताबिक रात के लगभग 10 बजे स्टेशन की तरफ जाने का इरादा रखता था। आफ्ताब मुग़ल ने बड़ी तवज्जो से एक एक शख्स के खाके को मेरी ज़बानी सुना और फिर अपने काम में जुट गया। 2 घंटे की मुसलसल मेहनत के बाद वो मेरे हस्बे मंशा 3 खाके बनाने में कामयाब हो गया। खाकों की तरफ से मुतमईन होने के बाद मैंने इस हिदायत के साथ आफ्ताब मुग़ल को जाने की इजाज़त दे दी कि वो आइंदा रोज़ दिन में मेरे पास एक चक्कर ज़रूर लगाएगा। असल में इन खाकों की वेरिफिकेशन के लिए ही मैं इन्हें मकतूल के चचा और असगर अली को दिखाना चाहता था। वो बनफ्स नफीस सदाकत और सरफराज से मुलाकात कर चुका था, लिहाजा वो ज़्यादा बेहतर तौर पर बता सकता था कि आफ्ताब मुग़ल की मेहनत रंग ले आई थी या इसमें चंद आँच की कसर बाकी थी। अगले रोज़ जिस अकबर अली और असगर अली मकतूल की लाश के हुसूल के लिए थाने पहुँचे तो आफ्ताब मुग़ल मेरे कमरे में मौजूद था। मैंने सदाकत और सरफराज के खाके इनके सामने रखते हुए कहा, असगर अली, इन दोनों बंदों को पहचानते हो? वो इन खाकों को देखकर चौंक उठा और हैरत भरे अंदाज में बोला, थानेदार साहब, ये तो वही दोनों बंदे हैं जो लाहौर से लाला मूसा जा रहे थे और माजिद से इनकी दोस्ती हो गई थी। वो तजस्सुब भरे अंदाज में बात अधूरी छोड़ खामोश हुआ तो मैंने कहा, लेकिन क्या असगर अली? बस जी, इन तस्वीरों में दर और असल बंदों में 19-20 का फ़र्क है जनाब, उसने जवाब दिया। अगर 19-20 का फ़र्क है तो फिर तो कोई मसला नहीं, मैंने बेपरवाही से कहा। ये फ़र्क तो मैं अभी आपके सामने निकलवा देता हूँ। वो कैसे? वो ताज्जुब खेज़ नज़र से मुझे तकने लगा। ये फ़र्क कौन निकालेगा? जिसने ये खाके बनाए हैं, मैंने सादगी से जवाब दिया। वो आपके सामने बैठकर आपके मशवरे से इस फ़र्क को ख़त्म कर देगा। वो कौन? असगर अली की हैरत सहचंद हो गई। मैंने आफ्ताब मुग़ल की जानिब इशारा कर दिया। आइंदा आधे घंटे में असगर अली की मुशावरत से वो दोनों खाके हूबहू सदाकत और सरफराज का अक्स बन गए। मैंने अजनबी मुसाफिर का खाका भी इन दोनों भाइयों को दिखाया, लेकिन शनाख्त के सिलसिले में उन्होंने माजूरी जाहिर कर दी। वो इस लमढेंग ज़राफ़ा मार का शख्स को बिल्कुल नहीं जानते थे। मैंने ज़रूरी कागजी कार्रवाई के बाद माजिद अली की लाश उसके वरसा के हवाले कर दी ताकि वो इसकी तदफीन के फरीज़े से ओहदा बरा हो सकें।
وہ لوگ میرا شکریہ ادا کرنے کے بعد رخصت ہو گئے۔ ان کے جانے کے بعد آفتاب مغل سوالیہ انداز میں میری طرف دیکھنے لگا۔ میں اس کی نگاہ کا مطلب بخوبی سمجھ رہا تھا، لہٰذا میں نے اسے جانے کی اجازت دے دی۔ اس کا کام ختم ہو گیا تھا، اسے خواہ تھانے میں روکنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ میں نے آفتاب مغل سے جو 3 اسکیچز بنوائے تھے، انہیں میں استعمال کرنے کے لیے ایک جامع منصوبے کی تیاری کر چکا تھا۔ میں نے اسی روز ایک ماہر فوٹوگرافر کو تھانے بلوا کر اس کے حوالے یہ خاکے کیے اور کہا، دلشاد صاحب، مجھے ان خاکوں کے 3 فوٹوگراف چاہئیں۔ بن جائیں گے بیگ صاحب، اس نے بڑے اعتماد سے کہا، لیکن یہ نہایت ہی اہم معاملہ ہے۔ میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، ان خاکوں کا راز ہم دونوں کے بیچ میں رہنا چاہیے۔ آپ بالکل بے فکر ہو جائیں ملک صاحب، وہ بڑے اعتماد سے بولا، پہلے کبھی میں نے آپ کو شکایت کا موقع دیا ہے؟ دلشاد بہت ہی تجربہ کار اور قابل اعتماد فوٹوگرافر تھا۔ بعض قانونی معاملات میں پہلے بھی میں اس کی ٹیکنیکل سپورٹ لے چکا تھا۔ اس کے دوستانہ استفسار کے جواب میں میں نے کہا، نہیں دلشاد، مجھے تم سے کوئی شکوہ نہیں رہا۔ انشاءاللہ اس مرتبہ بھی کوئی شکایت نہیں ہوگی، اس نے کہا۔ انشاءاللہ، میں نے تہہ دل سے کہا اور پھر پوچھا کہ یہ کام کب تک ہو جائے گا؟ ملک صاحب، میں آپ کا یہ کام آج ہی کی تاریخ میں کر دوں گا، وہ بڑے اعتماد سے بولا۔ ٹھیک ہے، میں نے اس بات میں گردن ہلائی۔ میں رات تک ادھر تھانے میں بیٹھا ہوں اور سمجھو کہ تمہارا انتظار کر رہا ہوں، تو پھر مجھے آج جانے کی اجازت دے دیں۔ اٹھ کر کھڑا ہو گیا تاکہ میں فی الفور اسٹوڈیو پہنچ کر اپنا کام شروع کر سکوں۔ میں نے اسے فوراً اجازت دے دی۔ دلشاد کے جانے کے بعد میں ایک مرتبہ پھر ماجد علی کے قاتل کے بارے میں سوچنے لگا۔ اسے جس بے دردی سے گردن کاٹ کر موت کے گھاٹ اتارا گیا تھا، وہ قاتل کی اس کے لیے شدید ترین نفرت کو ظاہر کرتا تھا۔ ایسا شخص کون ہو سکتا تھا؟ اس سوال پر پہنچ کر ذہن رک سا جاتا تھا اور سوچ تھم جاتی تھی۔ اسی سوال کا جواب تلاش کرنے کے لیے میں نے 2 خاکے تیار کروائے تھے۔ حاصل شدہ معلومات کے مطابق صداقت اور سرفراز کا تعلق لالا موسیٰ سے تھا، اور یہ بھی ممکن تھا کہ وہ لاہور کے رہنے والے ہی ہوں اور کسی کام سے وہ لالا موسیٰ گئے ہوں۔ یہ بھی ہو سکتا تھا کہ لالا موسیٰ کے حوالے سے انہوں نے سراسر جھوٹ بولا ہو۔ میں حقیقت کی تہہ تک پہنچنا چاہتا تھا اور مجھے یقین تھا کہ اس سلسلے میں یہ خاکے ہی میری مدد کریں گے۔ پھاٹک والے عمر فاروق کی ایک بات میرے ذہن میں بار بار تکرار کر رہی تھی۔ یہ بات اس کی بھی نہیں بلکہ اس اجنبی مسافر کی تھی جس نے عمر فاروق سے استفسار کیا تھا کہ آخر اس کو جانا کہاں ہے، تو اس نے بے ساختہ جواب دیا تھا، ریلوے اسٹیشن۔ اس اجنبی نامعلوم مسافر کے جواب سے میرے ذہن میں فوراً سوال پیدا ہوا تھا کہ وہ ریلوے اسٹیشن کیوں جانا چاہتا تھا۔ میرے ذہن نے موجودہ حالات کے تناظر میں یہ جواب دیا تھا کہ اپنے ساتھیوں صداقت اور سرفراز سے ملنے۔ اس جواب کی روشنی میں صداقت، سرفراز اور وہ اجنبی مسافر ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے نظر آتے تھے۔ اگر میرا ذہن غلط خطوط پر نہیں سوچ رہا تھا تو پھر حقیقت یہی تھی کہ یہ تینوں لاہور ہی سے ماجد علی کے تعاقب میں آئے تھے۔ انہوں نے تاش کے بہانے بڑی فنکاری سے ماجد کو اپنا دوست بنایا۔ پھر جب ٹرین عمر فاروق والے پھاٹک پر سست ہوئی تو اجنبی مسافر ماجد کو موت کے گھاٹ اتارنے کے بعد وہ جی ٹی روڈ کے راستے اسٹیشن کی طرف روانہ ہو گیا۔ اس تھیوری کے مطابق صداقت اور سرفراز نے اس وقت ٹرین کو خیرباد کہا ہوگا جب وہ گجرانوالہ کے ریلوے اسٹیشن سے نکلنے لگی ہوگی۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا، یہ میرے ذہن کی سوچی ہوئی ایک تھیوری تھی جو حقائق کی کسوٹی پر چڑھنے کے بعد غلط بھی ثابت ہو سکتی تھی، لیکن میں اس تھیوری کو کسوٹی پر چڑھانے سے پہلے اس کے بارے میں منفی انداز میں نہیں سوچ سکتا تھا۔ رات کو لگ بھگ 9 بجے فوٹوگرافر دلشاد کی واپسی ہوئی۔ اس نے میرے حسب منشاء ہر خاکے کے 3 فوٹوگراف تیار کر دیے تھے۔ گویا اب اصل کو ملا کر میرے پاس ان 3 افراد کی شناخت کے لیے 4 کاپیاں جمع ہو گئی تھیں۔ میں نے دلشاد کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا اور وہ مجھے سلام کر کے رخصت ہو گیا۔ 13 جنوری کی صبح میں علاقہ ایس پی کے دفتر جا کر ان سے ملا اور انہیں صورتحال سے مکمل طور پر آگاہ کر دیا۔ ایس پی صاحب نہایت ہی ایماندار اور فرزشناس پولیس آفیسر تھے۔ انہوں نے بہت توجہ کے ساتھ میری بات سنی اور میرے خاموش ہونے پر کہا، صفدر حیات، حالات واقعی بہت گمبھیر اور حساس نوعیت کے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں ماجد کے قاتل کی تلاش کے لیے تمہیں 3 محاذوں پر لڑنا ہوگا۔ یس سر، میں نے اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے کہا۔
मैं भी कुछ ऐसा ही सोच रहा हूँ। आपने मेरी पेश करदा थ्योरी से भी इस बात का अंदाज़ा लगा लिया होगा। हाँ, बड़ी अच्छी तरह अंदाज़ा लगाया है, वो पुरमाइनी नज़र से मेरी आंखों में देखते हुए बोले। इसीलिए मैंने तुम्हारे ख्यालात से इत्तेफाक करते हुए अपनी राय का इजहार किया है। सर, मैंने गहरी संजीदगी से कहा, फिर मेरे लिए क्या हुक्म है? सफदर हयात, तुम एक मेहनती और दयानतदार पुलिस ऑफिसर हो। वो बदस्तूर मेरे चेहरे का जायजा लेते हुए बोले, तुमने इस केस में अब तक बड़ी दौड़ धूप की है, लिहाजा मैं तुम्हारा बोझ कम करना चाहता हूँ। मैंने मुतज़ब्ज़ब नज़र से एसपी साहब को देखा और कहा, सर मैं आपकी बात का मतलब नहीं समझ सका। सफदर हयात, तुम इन तस्वीरों के 2 सेट मेरे पास छोड़ जाओ, वो वजाहत करते हुए बोले। मैं ये मामला आला अफसरान के इल्म में लाकर लाहौर और लाला मूसा के महाजों पर इन अफराद के बारे में इंक्वायरी करवाता हूँ। तुम 2 दिन के बाद दोबारा दफ्तर आकर मुझसे मिलना, इंशाल्लाह कोई अच्छी खबर ही सुनने को मिलेगी। एसपी साहब की बात मेरी समझ में बैठ गई, ताहम ये पूछे बगैर मैं न रह सका कि सर, इन 2 दिनों में मैं क्या करूँगा? तुम एक फ़ाल और ज़िम्मेदार पुलिस ऑफिसर हो। उन्होंने एक बार फिर खुलूस दिल से मेरी तारीफ़ की। जाहिर है हाथ पर हाथ रख के खामोश तो नहीं बैठ सकते, इसलिए लम्हाती तवक्कुफ़ करके उन्होंने एक गहरी सांस ली, फिर बात मुकम्मल करते हुए कहा, तुम बाकी की फ़ोटोज़ की मदद से अपने थाने की हुदूद में कातिल या कातिलों की तलाश का काम जारी रखो, खुसूसन जाए वक़ुआ के गिरदो नवा के इलाके की छानबीन अज़ हद ज़रूरी है। वहाँ कातिल के सिलसिले में कोई ठोस सुराग मिल सकता है। ओके सर, मैंने गर्दन को खम करते हुए कहा, मैं आपका हुक्म बजा लाऊंगा। एसपी साहब ने मेरे लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया और मैं इन्हें सलूट करके वापस आ गया। इसी रोज़ वापस थाने पहुंचने पर मैंने एएसआई फिदा हुसैन को अपने पास बुलाया और वो मुझे सलाम करके बैठा तो मैंने कहा, फिदा हुसैन, माजिद मर्डर केस में अब तक जो तफ्तीश हो चुकी है वो तुम्हारे भी इल्म में है। अगर किसी बात से तुम्हें वाकियत ना हो तो बताओ। नहीं जनाब, कोई भी बात मुझसे छुपी हुई नहीं, उसने गहरी संजीदगी से कहा। आप लम्हा लम्हा की सूरत हाल से मुझे आगाह करते रहे हैं, आप हुक्म करें, मामला क्या है? मामला ये है कि मैंने फोटोग्राफर की एक सेट उसके सामने रखते हुए कहा, इन 3 अफराद में से कोई एक माजिद का कातिल हो सकता है। तुम अपनी मर्जी के 2 कांस्टेबलों को अपने साथ रख लो और अपनी अकल के मुताबिक इन अफराद का खोज लगाने की कोशिश करो। मैंने लम्हाती तवक्कुफ़ करके इसकी आंखों में झांका और इजाफा करते हुए कहा, यूँ समझ लो कि आज से इस केस के तफ्तीशी अफसर तुम ही हो। वो मुतशक्किराना लहजे में बोला, मैंने कई थानों में महकमे की खिदमात अंजाम दी हैं, लेकिन आप जैसा थाना इंचार्ज कहीं नहीं देखा। आप अपने अमले के छोटे से छोटे फ़र्द पर भी बेतहाशा एतमाद करते हैं। फिदा हुसैन, इस कायनात का कारोबार एतबार और एतमाद पर ही चल रहा है, मैंने पुरख्याल अंदाज में कहा। इंसान खुदा पर अपने एतमाद का इजहार करता है तो खुदा है, वरना कुछ भी पल्ले नहीं रहता। भरोसा न हो तो यकीन कायम नहीं होता, और अगर यकीन कायम न हो तो चीज़ें अपना वजूद खो बैठती हैं, किसी शय की अहमियत बाकी नहीं रहती। जो हकीकत थी वो मैंने बयान कर दी, मैंने गहरी संजीदगी से कहा, और अब तुम भी हकीकत की दुनिया में वापस आ जाओ। अगर मैंने तुम पर एतमाद करके ये फरीज़ा सौंपा है तुम्हें, तो मेरे एतमाद पर पूरे उतर कर दिखाना है। जी इंशाअल्लाह, वो बड़े जोश से बोला। मैं आपको मायूस नहीं करूँगा मलिक साहब, विश यू गुड लक। इन अल्फाज के साथ मैंने इसे रुखसत कर दिया। आइंदा 2 रोज़ तक मैं भी एसपी साहब के मुताबिक हाथ पर हाथ रख के खामोश नहीं बैठ सका था। अगरचे मैंने फिदा हुसैन को इस केस की तफ्तीश की जिम्मेदारी सौंप दी थी, लेकिन मैं अपने तौर पर भी तगोदो जारी रखे हुए था। ना तो हमारी कोशिशों में कोई कमी थी और ना ही जज्बे में कोई शिकाफ। लेकिन वही बात है कि जो काम नहीं होना होता वो किसी भी तौर होकर नहीं देता। इस केस में भी कुछ ऐसा ही हुआ था। 2 दिन तक स्टार्ट रहने के बाद तफ्तीश की गाड़ी अपनी ही जगह पर खड़ी नज़र आ रही थी। हस्बे प्रोग्राम 2 दिन के बाद मैं एसपी साहब से मिलने उनके ऑफिस पहुंचा तो एक अच्छी खबर मेरी मुंतज़िर थी। एसपी साहब ने मुझे मुबारकबाद देते हुए कहा, सफदर हयात, मुबारक हो, मैंने तुम्हारे केस की जड़ खोद निकाली है। अब इस जड़ को सुखाकर और कूट पीस कर कुश्ता तुम्हें खुद ही तैयार करना होगा। सर, लगता है आपके पास कोई बहुत बड़ी खुशखबरी है, मैंने सरसराती हुई आवाज़ में कहा। मैं तुम्हें ज़्यादा सस्पेंस में नहीं डालूंगा,
انہوں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، تمہارے لیے خوشخبری اور مبارکباد یہ ہے کہ تم نے مجھے جن مشکوک افراد کے فوٹوگرافز مہیا کیے تھے، میں نے بالائی سطح پر ڈوریاں ہلا کر ان کا سراغ لگا لیا ہے۔ یہ تو واقعی بہت بڑی خبر ہے سر، میں نے کرسی پر پہلو بدلتے ہوئے کہا۔ وہ مجھے تفصیل سے آگاہ کرنے لگے۔ میں نے تمہاری فراہم کردہ تصویروں کا ایک سیٹ گجرات اور دوسرا لاہور بھجوایا تھا۔ اس کے ساتھ ہی میں نے اپنے اعلیٰ افسران کو تمہاری کارکردگی کی رپورٹ بھی پیش کی تھی۔ انہوں نے تھوڑی دیر کو رک کر ایک گہری سانس لی، پھر اس وضاحت کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، ضلع گجرات سے لالہ موسیٰ کے اندر تفتیش کے گھوڑے دوڑائے گئے، لیکن کوئی خاطر خواہ نتیجہ برآمد نہ ہو سکا۔ سادہ الفاظ میں یہ سمجھ لو کہ ان مشکوک افراد کے حوالے سے لالہ موسیٰ سے کوئی معلومات حاصل نہ ہو سکی۔ اس کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ انہوں نے اپنے بارے میں غلط بیانی سے کام لیا تھا، وہ لالہ موسیٰ سے تعلق نہیں رکھتے تھے۔ میں نے لالہ موسیٰ بڑی تفصیل کے ساتھ دیکھ رکھا تھا۔ یہ گجرات اور کھاریاں کے درمیان واقع ایک چھوٹا سا قصبہ تھا۔ لالہ موسیٰ کی وجہ شہرت وہاں کی غلہ منڈی ہے، جو ملک کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک مشہور ہے۔ اگر وہ مشکوک افراد لالہ موسیٰ کے رہنے والے نہیں تھے تو اس کا واضح مطلب یہی تھا کہ قرۂ فعال لاہور کے نام نکل آیا تھا۔ میں ان خطوط پر سوچ رہا تھا کہ ایس پی صاحب نے بھی اسی جانب اشارہ کر دیا۔ صفدر حیات، وہ اپنے وضاحتی بیان کو آگے بڑھاتے ہوئے بولے، گجرات اور لالہ موسیٰ کی طرف سے اگرچہ کوئی حوصلہ افزا رپورٹ دیکھنے کو نہیں ملی تھی، لیکن لاہور سے موصول ہونے والی خبر نے ساری کوفت اور مایوسی کو دھو ڈالا۔ وہ ایک مرتبہ پھر خاموش ہوئے تو میں نے انہیں ٹوکنا مناسب نہ سمجھا اور خاموش سوالیہ نظر سے انہیں دیکھتا چلا گیا۔ وہ دوبارہ گویا ہوئے، میں نے اوپر کہہ کر گھوڑے شاہ اور اس کے گرد و نواح کے علاقے میں تفتیش کرائی تو پتہ چلا کہ ان 3 افراد کا مختلف تھانوں میں ریکارڈ موجود ہے۔ تم نے جس بندے کا نام صداقت بتایا، وہ در حقیقت رفیق عرف فیقا ہے، اور سرفراز کا اصل نام سلیم عرف موٹا سیما پتہ چلا ہے، جبکہ اجنبی مسافر کے ٹائٹل والا وہ زرافہ مار کا بندہ ایوب ہے۔ ان میں سے فیقا اور موٹا سیما کا تعلق لاہور کے علاقے مصری شاہ سے ہے، جبکہ ایوب 2 موریا پل کے قریب رہتا ہے۔ وہ لوگ چھوٹے موٹے جرائم میں کئی مرتبہ پولیس کے ہتھے چڑھ چکے ہیں۔ ایوب نے تو 7-8 سال کی جیل بھی کاٹ رکھی ہے۔ سر، ہمارے لیے یہ کسی بڑی کامیابی سے کم نہیں، میں نے اضطراری لہجے میں کہا۔ اب میرے لیے کیا حکم ہے؟ میرا کام ختم ہو گیا صفدر حیات، یہاں سے تمہارا کام شروع ہوتا ہے، ایس پی صاحب نے ٹھوس لہجے میں کہا۔ میں تمہیں ایک خاص لیٹر تیار کروا دیتا ہوں۔ تم مقتول کے چچا اصغر علی کو اپنے ساتھ لے کر فوراً لاہور روانہ ہو جاؤ۔ اصغر علی کو تم مجرموں کی شناخت کے لیے اپنے ساتھ لے جاؤ گے، کیونکہ وہ فیقا اور سیما سے ٹرین میں ملاقات کر چکا ہے۔ میں تمہیں بتاؤں گا کہ لاہور کے ہیڈ کوارٹر پہنچ کر کس سے ملنا ہوگا۔ اس کے بعد کی ہدایات تمہیں وہی پولیس آفیسر دے گا میں جس کے پاس تمہیں بھیج رہا ہوں۔ اوکے سر، میں وہی کروں گا جو آپ کا حکم ہوگا، میں نے فرما برداری سے کہا اور پوچھا، سر، کیا میں ان 3 افراد کو حراست میں لے سکتا ہوں؟ سمجھو کہ وہ تینوں پولیس کی نگرانی میں ہی ہیں، انہوں نے گول مول جواب دیا۔ انہیں باقاعدہ گرفتار کر کے حوالات میں بند تو نہیں کیا گیا، لیکن پولیس جب چاہے گی انہیں پکڑ لے گی۔ ٹھیک ہے سر، میں آج ہی لاہور روانہ ہو جاتا ہوں، میں نے بڑے عزم سے کہا۔ تمہیں 10 منٹ مزید میرے آفس میں رکنا ہوگا، میں 2 لیٹر ٹائپ کروا کے تمہارے حوالے کر دوں، پھر تم جا سکتے ہو۔ آئندہ 10 منٹ کے اندر اندر مذکورہ لیٹر ٹائپ کر کے میرے حوالے کر دیا گیا۔ ایس پی صاحب نے کسی بڑے پولیس آفیسر لطیف کھوسہ سے ملنے کو کہا۔ لطیف کھوسہ صاحب پولیس ہیڈ کوارٹر میں ہوتے تھے۔ ایس پی کے مطابق میرے والے کیس کی ڈوریاں کھوسہ صاحب کے ہاتھ میں تھیں۔ میں تھانے واپس آیا اور اصغر علی کو فوراً اپنے پاس بلا لیا۔ سپہر 3 بجے ہم نے شیخو پورہ موڑ سے لاہور جانے والی بس پکڑی اور اس میں بیٹھ کر اپنی منزل کی جانب روانہ ہو گئے۔ اصغر علی بھی میری طرح خاصا پرجوش نظر آ رہا تھا۔ 3 دن پہلے اس نے اپنے بھتیجے کو دفن کیا تھا۔ یہ سن کر ماجد کے قاتل کا سراغ لگا لیا گیا ہے، اس کے چہرے پر اطمینان کی چادر پھیل گئی تھی۔ راستے بھر ہم ماجد اور 3 افراد کے بارے میں باتیں کرتے رہے، جن کی حتمی شناخت کے لیے میں اصغر علی کو اپنے ساتھ گجرانوالہ سے لاہور لے کر جا رہا تھا۔ یہ ایک نہایت ہی اہم مشن تھا اور میں نے مجرموں کی گرفتاری کا بھی پورا بندوبست
अपने साथ रखा हुआ था। माजिद अली को मेरे थाने की हुदूद में मौत के घाट उतारा गया था, लिहाजा कातिल को गिरफ्तार करके भी मेरे थाने की हवालात में आना था और मुझे ही इसका चालान तैयार करके अदालत के हवाले करना था। लगभग 4:30 बजे सपहर हम पुलिस हेडक्वार्टर पहुंच गए। मैंने असगर अली को बाहर बिठाकर लतीफ़ खोसा साहब से एक भरपूर मुलाकात की। उन्होंने मेरे साथ असलम जंजुआ नामी एक पुलिस एहलकार को लगा दिया। असलम जंजुआ पुलिस की गाड़ी में बिठाकर हमें मंजिल मकसूद तक ले गया। जंजुआ साहब हमारे साथ दोस्ताना अंदाज में पेश आ रहे थे, ताहम इनके रवैये में एक ख़ास नौइयत की संजीदगी पाई जाती थी। वो हमें जिस मंजिल पर लाए थे वो लाहौर के शाही किले का अगबी इलाका था। गाड़ी से उतरकर हम एक ऐसे मकान की तरफ बढ़े जो अपनी शक्ल ही से मतरूक और गैर आबाद दिखाई देता था। मज़कूरा मकान के दरवाजे पर एक वज़नी कुफ़्ल पड़ा नज़र आ रहा था। जंजुआ साहब ने जेब से कुफ़्ल की चाबी बरामद करते हुए कहा, इन बदमाशों को हमने कल ही गिरफ्तार कर लिया था और वो इस घर के अंदर बंद हैं। मैं जंजुआ की बात का मतलब तो बखूबी समझ गया था, लेकिन फिर भी पूछ लिया, आप किन बदमाशों की बात कर रहे हैं जंजुआ साहब, जिनकी तलाश में आप और शनाख्त के लिए आपका साथी असगर अली यहाँ पहुँचे हैं? असलम जंजुआ ने गहरी संजीदगी से बताया, वो तीनों इस मकान के एक कमरे में बंद हैं। जब आप लोग तस्दीक कर दोगे कि यही तुम्हारे मतलूबा बंदे हैं तो फिर इन्हें बाकायदा हवालात में मुंतकिल कर दिया जाएगा। मैंने मज़ीद कोई सवाल नहीं किया और हम मज़कूरा मकान के अंदर दाखिल हो गए। ये 4 कमरों पर मुश्तमिल था और इसके आसपास दूर दूर तक आबादी के आसार नज़र नहीं आते थे। मकान के अंदर दाखिल होने के बाद ही पता चला कि मुजरिमों की निगरानी के लिए एक मुसल्लह पुलिस एहलकार भी यहाँ मौजूद था। इस एहलकार ने असलम जंजुआ के हुक्म पर इस कमरे का ताला खोला जिसके अंदर तीनों मुजरिम कैद थे। असगर अली का जैसे ही इनसे सामना हुआ, उसने सेकंड के 1000वें हिस्से में फ़ीका को सदाकत के नाम से और असलम मोटा को सरफराज के नाम से पहचान लिया। अलबत्ता अयूब के हवाले से उसने लाइल्मी का इजहार किया था। असगर अली पर निगाह पड़ते ही फ़ीका और सलीम मोटा ने जो रिएक्शन दिया था वो इस बात का ठोस सबूत था कि उन्होंने भी असगर अली को फ़ौरन पहचान लिया था। असगर अली को देखते ही वो बुरी तरह चौंक पड़े थे। इसके बाद के मराहिल बड़ी आसानी से तय हो गए। असलम जंजुआ ने इन तीनों को बाकायदा हथकड़ियाँ लगाकर एक तफ्तीशी मरकज़ में पहुंचा दिया। इस नौइयत की तमाम तर हिदायत लतीफ़ साहब ने पहले ही जंजुआ को दे रखी थीं। तफ्तीशी मरकज़ में पूरे तमतराक के साथ जब असलम जंजुआ ने रफ़ीक और फ़ीका, सलीम उर्फ मोटा और अयूब लमढेंग से पूछगछ की तो खासे तसल्ली बख्श नताइज बरामद हुए। असगर अली को देखकर फ़ीका और मोटा जिस तरह चौंके थे वो इनके मुजरिम होने का बड़ा वाज़ेह सबूत था। वो लोग पुलिस की कड़ी तफ्तीश के सामने ज़्यादा देर नहीं ठहर सके थे। इनके एक बयाली बयान से जो बात सामने आई उसका खुलासा ये है, माजिद के कत्ल की मनसूबाबंदी में वो तीनों शरीक ज़रूर थे, लेकिन बदनसीब माजिद को तन्हा अयूब ही ने मौत के घाट उतारा था। वाक़यात के मुताबिक माखा नामी और दूध फरोश ने अयूब को माजिद अली के कत्ल का काम सौंपा था और एक मोटी रकम भी इस काम के लिए दी थी। अयूब को माजिद की सूरत दिखाकर बता दिया गया था कि ये बंदा अपने ख़ानदान के साथ इतने बजे लाहौर स्टेशन से ट्रेन में सवार होगा और कितने बजे वो ट्रेन गुजरानवाला पहुंचेगी। माखा दूध फरोश ने अयूब को ख़ास हिदायत की थी कि माजिद को गुजरानवाला की हुदूद में मौत के घाट उतारना है। अयूब ने फ़ीका और मोटे को अपनी मोरल सपोर्ट के लिए साथ रख लिया था। इन तीनों में गहरी दोस्ती थी और वो मिल बांट कर खाने के कायल थे। बहुत सारे जुराइम उन्होंने एक साथ मिलकर किए थे। प्रोग्राम के मुताबिक फ़ीका और मोटे ने ताश के खेल का ड्रामा रचाया और बड़ी होशियारी के साथ माजिद से दोस्ती कर ली। अयूब भी बहुत जल्द माजिद के साथ घुल मिल गया। माजिद बेचारे को मुतलिक एहसास न हुआ कि वो जिन लोगों से दोस्ती गांठ रहा है वो तो इसे मौत के घाट उतारने के मनसूबाबंदी के साथ ट्रेन पर सवार हुए हैं। जब ट्रेन गुजरानवाला की हुदूद में दाखिल हुई तो इन तीनों ने आंखों ही आंखों में इशारा करके अयूब को ग्रीन सिग्नल दे दिया। अयूब कोई खूबसूरत बहाना बनाकर माजिद को ट्रेन के दरवाजे तक ले गया। इनकी देखा देखी फ़ीका और मोटा भी इनके पीछे जाकर खड़े हो गए ताकि नाकामी का इम्कान बाकी ना रहे। फिर असगर अली कॉलोनी वाले फाटक पर जैसे ही ट्रेन की रफ्तार धीमी हुई, अयूब ने मैकेनिकी अंदाज में माजिद को धक्का दिया और खुद भी उसके पीछे तारीकी में कूद गया।
मौसम की शिद्दत के बायस ट्रेन में बहुत कम मुसाफिर सफ़र कर रहे थे। वो लोग लगभग 10 मिनट तक दरवाजे में खड़े रहे थे और इस दौरान में कोई मुसाफिर इनकी तरफ नहीं आया था। किसी को इस बात की खबर न हो सकी कि 2 अफराद ट्रेन से उतर चुके हैं। फीका और मोटा इत्मीनान से अपनी सीटों पर आकर बैठ गए थे। माजिद बेचारा सोच भी नहीं सकता था कि उसे अचानक धक्का देकर ट्रेन से बाहर फेंक दिया जाएगा। इससे पहले कि वो संभल कर मौजूदा सूरत हाल पर गौर व फिक्र करने के काबिल होता, अयूब बिजली किसी सूरत के साथ उसके सर पर पहुंचा और फिर तेज धार खंजर से शहरक काटकर माजिद को मौत के घाट उतार दिया। आले कत्ल को उसने उधर अंधेरे ही में फेंका और जाए वकुआ से 9-2-11 हो गया। वो चूंकि इस इलाके से वाकिफ नहीं था, लिहाजा उसने फाटक वाले उमर फारूक से जीटी रोड का रास्ता पूछ लिया था। इन तीनों के बीच ये तय हो गया था कि अयूब अपना काम निपटाने के बाद सीधा रेलवे स्टेशन पहुंचेगा। फीका और मोटा इसे स्टेशन पर ही मिल जाएंगे, फिर ये तीनों एक साथ लाहौर के लिए रवाना हो जाएंगे। ये सब तो ठीक था कि माजिद अली का कातिल गिरफ्त में आ गया था और उसने इकबाल जुर्म भी कर लिया था, लेकिन मेरे जहन में कुछ बातें खटक रही थीं। लिहाजा मैंने अयूब लमढेंग उर्फ जर्राफा मार का इंसान से सवाल किया, माँ का शीर फरोश ने तुम्हें माजिद के कत्ल के लिए कितनी रकम दी थी? 500 रुपये, उसने जवाब दिया। आजकल 500 रुपये में एक वक्त का खाना ही पक सकता है, लेकिन जिस दौर की ये कहानी है, इस ज़माने में 500 रुपये की बड़ी कदर व कीमत हुआ करती थी। ये जानने के लिए कि ये खतीर रकम क्यों खर्च की गई, मैंने अयूब से पूछा, माखा की मकतूल के साथ क्या दुश्मनी थी? मैं सिर्फ अपने काम से काम रखता हूँ, वो नहीफ सी आवाज़ में बोला। दूसरी पार्टी के मामलात में दखल देना मेरे उसूल के खिलाफ है। इकबाल जुर्म के बाद तुम और तुम्हारे सारे उसूल वसूल तो जाएंगे खूब खाते। मैंने उसकी आंखों में झांकते हुए सफाकी से कहा, ये बताओ तुम आंखें बंद करके किसी भी पार्टी से काम पकड़ लेते हो या? मैंने दानिस्ता जुमला अधूरा छोड़ा तो वो जल्दी से बोला, ये बंद आंखों का खेल नहीं है जनाब। जब तक सामने वाले पर पूरा भरोसा ना हो, मैं आग और पेट्रोल के इस खेल में हाथ नहीं डालता। इसका मतलब है कि तुम्हें माखा शीर फरोश पर मुकम्मल भरोसा था? जी हाँ, बिल्कुल, वो बड़े वसूख से बोला। मसलन क्या भरोसा था? मैंने पूछा। यही कि मैं इसे अच्छी तरह जानता था, वो अपनी बात की वजाहत करते हुए बोला। वो कौन है, कहाँ रहता है और कहीं मुझे फंसाने के लिए तो कोई चाल नहीं चल रहा? ठीक है, मैंने उस बात में गर्दन हिलाते हुए कहा, मुझे बताओ, माजिद अली की ज़िंदगी का सौदा करने वाला माखा कौन है और कहाँ रहता है? इसका असल नाम मुस्तकीम शाह है, अयूब ने बताया। किसी ज़माने में वो पहलवानी करता था, फिर बदमाशी और गुंडागर्दी वगैरह में भी उसने कदम रख दिया। आजकल रिटायर्ड ज़िंदगी गुजार रहा है। उसने उधर घोड़े शाह में दूध दही की दुकान बना ली है। वो दुकानदारी भी करता है और कोई ऐसा वैसा काम आ जाए तो अपना कमीशन रखकर हम लोगों से करवा लेता है। अगर इसने मुझे 500 रुपये दिए हैं तो यकीनन किसी से ज़्यादा ही वसूल किए होंगे। अयूब की सारी बकवास गई जहन्नम में। मेरे लिए इसमें सबसे अहम बात यह थी कि माखा शीर फरोश लाहौर के महल घोड़े शाह का रहने वाला था। ये सारा फितना घोड़े शाह से उठा था, लिहाजा इसका इख्तिताम भी घोड़े शाह ही में होना था। मैंने असलम जंजुआ से कहा, जंजुआ साहब, माखा को फौरी तौर पर शामिल तफ्तीश करना ज़रूरी है। मैं भी ऐसा ही समझता हूँ, उन्होंने इस बात में सर हिलाया। फिर 1 घंटे के बाद जब माखा शीर फरोश को गिरफ्तार करके इस तफ्तीशी मरकज़ पर लाया गया तो दूध का दूध और पानी का पानी अलग हो गया। माखा को जैसे ही पता चला कि पुलिस ने न सिर्फ ये कि अयूब को गिरफ्तार कर लिया है, बल्कि इसने अपने जुर्म का इकरार भी कर लिया है, तो उसने किसी किस्म की मज़ाहमत का मुजाहिरा करके अपनी हड्डियों का सुमा बनाने के बजाय हक़ाइक़ बयान करने का फ़ैसला किया। मुस्तकीम शाह पहलवान उर्फ माखा शीर फरोश के बयान के मुताबिक इस काम के लिए घोड़े शाही के एक बासी सफदर अली ने इसे 700 रुपये नकद अदा किए थे। इसने 200 अपनी जेब में रखे और 500 के एवज़ ये काम अयूब को सौंप दिया। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। सफदर अली मकतूल माजिद का होने वाला, बल्कि कभी न हो सकने वाला ससुर था। आइंदा 1 घंटे के अंदर वो भी तफ्तीशी मरकज़ में मौजूद था। बुशरा का बाप, वो कोई आदि मुजरिम नहीं था, लिहाजा उसने तफ्तीशी मरकज़ का मदाराना माहौल देखा तो सब कुछ साफ साफ और सच सच बताने का फैसला कर लिया। सफदर अली को इस बात की खबर नहीं थी कि माजिद को कत्ल कर दिया गया था।
उसने माखा को 700 रुपये माजिद के हाथ पांव तोड़वाने और हड्डी पसली एक करने के लिए दिए थे और ये हिदायत की थी कि वो माजिद पर यह हमला उस वक्त करें जब वो गुजरानवाला की हुदूद में दाखिल हो चुका हो, ताकि इस जालिमाना कार्रवाई का इल्ज़ाम इस पर ना आ सके। 9 जनवरी को उसके पड़ोस में होने वाले हंगामे के बाइस इसकी बेटी बुशरा की डोली नहीं उठ सकी थी और इस बात का उसके दिल में बहुत ही शदीद गुस्सा था। उसने इसी गुस्से में अंधे होकर इंतकामन माखा को माजिद को माजूर बनाने के लिए ठेका दिया था। इसकी शदीद ख्वाहिश थी कि अगर बुशरा की शादी नहीं हो सकी तो माजिद भी ज़िंदगी भर चरपाई पर लेटकर माजूरी के दिन गुजारे। लेकिन माखा ने इस मामले में कुछ ज़्यादा ही एफिशिएंसी दिखा डाली थी। माजिद अली का कत्ल मेरे थाने की हुदूद में हुआ था और इसका कातिल था अय्यूब, लिहाजा अय्यूब की गिरफ्तारी और इकबाल जुर्म के बाद मेरा काम ख़त्म हो गया था। चालान की तैयारी में लाहौर और गुजरानवाला की पुलिस ने मिलकर काम किया और इस केस से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम जुर्म पेशा अफराद जेल की सलाखों के पीछे चले गए। बाज़ औक़ात इंसान की हठधर्मी और गैर हकीकत पसंदी बड़े तबाहकुन नताइज लेकर आती है। सफदर अली के बेटे कादरे ने करमू के साथ जो वाहियात मजाक किया था, गोशी की गवाही की सूरत में उसका बड़ा वाज़ेह सबूत मौजूद था, लेकिन सफदर अली कादरे को हक बजानिब समझ रहा था। इस मौके पर अगर सफदर अली और उसकी बीवी सफीना लचक का मुजाहरा करते हुए अपने नाबकार बेटे की गलती को तस्लीम कर लेते तो यकीनन अकबर अली और सलीमा का गुस्सा ठंडा हो जाता और करमू भी कादरे को डांट करके मुतमईन हो जाता। इस तरह थोड़ी बहुत बदमज़गी के बाद बहरहाल माजिद और बुशरा की शादी ज़रूर हो जाती। पहाड़ की बनिस्बत राई पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत होती है, क्योंकि पहाड़ तो मीलों दूर से दिखाई दे जाता है, जबकि राई पहलू में भी पड़ी हो तो भी बाज़ औक़ात नज़र नहीं आती। लेकिन जब यही राई पहाड़ की सूरत इख्तियार कर लेती है तो फिर वही होता है जो इस केस में पेश आया।